अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नावल आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नावल की तरफ चलते हैं। मोहब्बत क्या है जानती हो? एक भारी मर्दाना आवाज़ ने मखमूर लहजे में पूछा। आसमान काली घटाओं से अटा था। दिन की शुरुआत थी मगर शाम का सा समा मालूम हो रहा था। कभी कभी नन्ही नन्ही बूंदें फुहार की सूरत में बरसती और फिर एकदम से रुक जाती। चरिन परिन मुसलसल चहचहा रहे थे। बड़े से सहन की दाएं दीवार से जरा दूर लगे बेरी के मजबूत दरख्त पर लगे झूले पर बैठी लंबे सुनहरी बाल खोले अमरोहा ने एक नज़र मुड़कर खुद को झूला झुलाते सैफ अली वजीर पर नज़र डाली और नफ़ी में सर हिला दिया। मोहब्बत एक माहिर मुसन्निफ है जो एक ही रंग, एक ही कलम से और एक ही वर्क पर बार बार हिजर विसाल की दास्तान रकम करती है। सिर्फ मुकाम और किरदार तब्दील करती है, वाक़यात और हादसात बदल देती है, मगर कहानियाँ तकरीबन वही होती हैं। मगर फिर भी हमेशा कामयाब रही है। मोहब्बत का ही बोलबाला है सारी दुनिया में। हर कोई उसके पीछे पागल है। सबके लबों पर बस उसका नाम है, मोहब्बत मोहब्बत मोहब्बत। रुला देती है, हंसा देती है, रोल देती है, नामो निशान तक मिटा देती है, हस्ती को खाक कर देती है, रूह और बदन को थकन से चूर चूर कर देती है। ना आंखों में नींद छोड़ती है, ना चैन सुकून गारत करके रख देती है। अजीब सी लज्जत भरी जलन और दर्द भी बख्शती है, जख्म जख्म कर देती है। मगर फिर भी लोग दीवाने हैं कि जो भी हो मोहब्बत जुदा होती है, अनमोल जिसका कोई मुतबादिल नहीं हो सकता। वो सहर अंगेज लहजे में बोलता चला गया। नन्ही नन्ही बूंदें बरसने लगी थीं। सैफ ने झूले को जोर से धकेला था और अमरूहा का वजूद भीगता चला गया। एक सहर के जेरे असर उसने आंखें मूंदी। मोहब्बत बहुत मजबूत होती है, काले जादू की तरह सहर तारी कर देती है इंसान पर, और इंसान बेबस और लाचार होकर रह जाता है, तड़पता है, मचलता है, फिर भी मुस्कुराता है, क्योंकि मोहब्बत जो होती है उसकी रूह, उसके जिस्म, उसके दिल पर काबिज। काली आंखों में दिए से जगमगाते थे। अमरोहा अब तक आंखें बंद किए झूला झूलती, जैसे अपना कोई मनपसंद राग सुन रही थी। तो बताओ अमरोहा, क्या तुम्हें भी है किसी से मोहब्बत? सब्ज झिलमिलाती आंखें एकदम से खुली थीं। सवाल बेहद अचानक था। सैफ ने झूले की रस्सी को जरा सा धकेला। झूला मध्यम हुआ। बोलो अमरोहा। वो बिल्कुल उसके सामने आ ठहरा, इतने फासले पर कि वो बिल्कुल उसके करीब आती और उसे छुए बिना ही वापस पलट जाती। उसकी सांसें रुकने लगीं, धड़कनों में उथल पुथल होने लगी। अमरोहा, मैंने कुछ पूछा है तुमसे। वो सीने पर हाथ बांधते हुए यकटक उसे घूरते हुए बोला। अमरोहा ने उसकी आंखों में झांका। बेहद स्याह काली आंखों में जज्बात का समंदर ठाठे मार रहा था। उसका दिल किया काश कि वो उसकी आंखों में डूब जाती और इस खुदगर्ज दुनिया की आंखों से ओझल हो जाती, मगर वो एक हकीकत पसंद लड़की थी। तुम क्यों हर रोज मुझ पर ये जादू टोने आजमाते हो? मैंने कह दिया था कि बाबा जिंदा थे तो ठीक था, मगर अब मैं सिर्फ अपनी अम्मा की बात मानूंगी। वो पूरी तरह खुद को संभाल चुकी थी। एक तो तुम्हारे बाबा, भला अब मेरी शादी तक जिंदा रह जाते तो कयामत ना आ जाती। वो तड़पा। शर्म करो, तुम्हारे मरहूम ताया हैं। अमरोहा ने उसे शर्म दिलाई। जी जानता हूँ, और मैंने भी बस एक बात की है, कोई गाली नहीं दी, ओके? वो उल्टा खफा हो गया। खैर जो भी है, बात तो मैंने अपनी माँ की ही माननी है, चाहे तुम अपनी मोहब्बत के कितने ही तीर चला लो मुझ पे। अमरोहा ने साफ जवाब दिया। सैफ ने एक तेज नज़र बेफिक्री से हल्के हल्के झूला लेती अमरोहा पर डाली थी और आगे बढ़कर यूं उसी को हल्का सा झटका दिया कि अमरोहा धड़म से नीचे आ पड़ी। उई माँ, ये क्या बदतमीजी है? वो चिल्ला उठी। मैं तो बस अपने मरहूम ताया का भतीजा हूँ, सो अपनी जिंदा जावेद अम्मी से कहो कि तुम्हें झूला दें। शहादत की उंगली दिखाता उसे वार्न करते वो तेज तेज कदम उठाता अंदर की तरफ बढ़ गया। अमरूहा वहीं अपनी टांगे सहलाती उसे कोसती रही। तुम फिर गई अपनी चचा के घर? वो लाउंज में दाखिल ही हुई थी कि सामने सोफे पर बैठी सवीरा खातून उसे देखते ही तेज लहजे में बोली थी। वो सर झुकाए चुपचाप चलकर उनके पास आकर बैठ गई। मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ अमरूहा। इन्हें मजीद गुस्सा आया उसे खामोश देखकर। तो क्या हुआ अम्मी? चाचू का घर है मेरा। आप बिलाखिर, ये बिलाखिर कहने की जुर्रत कैसे हुई तुम्हारी? वो भी एक बार नहीं, कई बार। वो दुर्शत लहजे में बोली। लेकिन अम्मी, इसमें क्या बुराई है? वो एहतजाजन बोली। यही सबसे बड़ी बुराई है कि वो तुम्हारे चचा का घर है। फिर तुम खुद देखो, हमारा एक नाम है। तुम्हारे बाबा ने बड़ी मुश्किल से एक मुकाम बनाया, तुम्हें मुझे इज्जत दी इस सोसाइटी में, जबकि तुम्हारे चाचू सारी उम्र बस भाई के टुकड़ों पर पलते रहे। और अब वो चाहते हैं कि तुम्हें फंसाकर इस दौलत से वो सारी उम्र मज़े लूटते रहें। सवीरा खातून ने खुद से कहा। लेकिन मेरे रिश्ते के लिए हामी तो बाबा ने भरी थी अम्मी। वो भी जैसे आज बहस के मूड में थी। सवीरा ज़रा चौंकी। इधर देखो मेरी तरफ, उन्होंने हुक्म दिया। अमरूहा ने
ان کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ تم اس رشتے کو برقرار رکھنا چاہتی ہو؟ ان کے لہجے کے ساتھ ان کی آنکھیں بھی سوالیاں تھیں۔ وہ بغور امروہہ کو جانچ رہی تھیں۔ ہرگز نہیں، جب تک ابو زندہ تھے میرے لیے یہ رشتہ اہمیت رکھتا تھا، مگر ابو کے بعد میرے لیے آپ اہم ہیں۔ امی، آپ جو بھی فیصلہ کریں گی مجھے منظور ہوگا، وہ قطعی لہجے میں بولی۔ سویرا کو کچھ اطمینان ہوا۔ مگر پلیز مجھے وہاں جانے سے مت روکا کریں۔ بابا سے جڑا ہر تعلق میرے لیے اہم ہے، میں چاہ کر بھی خود کو ان سے جدا نہیں کر سکتی۔ وہ ان کے قریب ہو کر منت بھرے لہجے میں بولی۔ سویرا اس کے ریشم جیسے نرم و ملائم بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگیں۔ لیکن میری جان، مجھے ڈر لگتا ہے، جس طرح انہوں نے جادو ٹونے کر کے تمہارے بابا کو اپنے بس میں کر لیا تھا، کہیں تمہیں بھی اپنے بس میں نہ کر لیں۔ وہ متفکر لہجے میں بولی۔ میں بھی تمہیں کھونے نہیں دوں گا، کچھ ایسا جادو کر دوں گا کہ تمہاری ہر راہ گھوم پھر کر میری طرف ہی آ نکلے، کوئی اور منزل تلاشتے تلاشتے تھک کر چور ہو جاؤ اور میری باہوں میں آ کے پناہ لے لو کہ میں ہی تمہاری آخری منزل ہوں۔ امروہہ شہزادی، جادوگر نے منتر پھونکا تھا، شہزادی پتھر کی ہو گئی۔ امروہہ، امروہہ، سویرا اس کا کندھا ہلا کر بولی تو وہ بری طرح چونکی۔ تم ٹھیک ہو بیٹا؟ اب کی بار ان کے لہجے میں محبت تھی۔ آپ فکر نہ کریں امی، میں نے کہا نا کہ وہی ہوگا جو آپ چاہیں گی۔ آپ کی بیٹی اتنی کمزور نہیں کہ اس پر کسی کا جادو اثر کر سکے۔ وہ اداسی سے مسکرائی تو سویرا بھی اطمینان سے مسکرا دی۔ کمرے میں مکمل تاریکی چھائی ہوئی تھی، صرف ایک کونے میں ٹیبل لیمپ روشن تھا، مگر وہ اس قدر جھکا ہوا تھا کہ اس کی روشنی باقی کمرے کے اندھیرے کو ختم کرنے میں یکسر ناکام تھی۔ سیف علی وزیر بھی کسی فائل پر جھکا کچھ سوچے چلے جا رہا تھا۔ کبھی کبھی اس کا بایاں ہاتھ حرکت میں آتا اور تیزی سے فائل پر کچھ رقم کر جاتا۔ یوں ہی جھکے بیٹھے اسے کتنا وقت گزر گیا اس کا اندازہ بھی نہیں تھا۔ تبھی قریبی مسجد سے اللہ اکبر کی صدا سنائی دی تھی۔ وہ چونکا تھا۔ صبح ہو گئی، واقعی حیران تھا، اور یہ ہمیشہ ہی ہوتا تھا۔ وہ یوں ہی سر جھکائے ساری رات کام کرتا اور اسی طرح فجر کی اذان سن کر ہی حیران ہوتا کہ وہ ساری رات جاگتا رہا ہے۔ اس نے ہاتھوں کو اٹھا کر ایک بھرپور جمائی لی تھی، ٹیبل پر پڑے تھرمس کو ہلایا، خالی تھا۔ پہلے وضو کر لوں، نماز کے بعد ہی جا کر چائے بناؤں گا، اس نے جیسے خود کو اطلاع دی تھی۔ تبھی دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی اور شمیم اختر اندر آئیں۔ ان کے ہاتھ میں پکڑے چائے کے کپ سے بھاپ نکل رہی تھی۔ وہ مسکرا دیا۔ پھر ساری رات جاگتے رہے ہو نا؟ وہ اس کے پاس آتے ہوئے بولیں۔ سیف ان کے ہاتھ سے کپ لے لیا۔ اس کی بے صبری پر وہ مسکرا دی۔ میں تو ڈرتی رہتی ہوں تمہاری نوکری کا سوچ سوچ کر۔ یہ بھلا کیسی نوکری ہے؟ کبھی تو رات رات بھر گھر سے غائب رہتے ہو، اور کبھی گھر رک کر بھی جاؤ تو ساری رات جاگنے کی ذمہ داری۔ یہ کون سا کام ہے جو دن کو نہیں ہو سکتا؟ وہ واقعی پریشان تھیں۔ امی، آپ ایسے ہی وہم کرتی رہتی ہیں، دن کو بھی تو جاتا ہوں نا کام پر۔ وہ یوں چائے پی رہا تھا جیسے آگ کے بجائے چائے فریج میں رکھ کر بنائی گئی ہو۔ ہاں، اور تب بھی غائب ہی ہو جاتے ہو، اوپر سے تمہارا فون بھی بند رہتا ہے۔ انہوں نے سیف کے گھنے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ میں نے کہا نا امی، آپ بالکل پریشان نہ ہوا کریں۔ کیا آپ کو اپنے بیٹے پر اعتماد نہیں ہے؟ وہ اٹھ کر ان کے سامنے آ ٹھہرا۔ یہ میں نے کب کہا؟ مجھے میرے سیفی پر پورا بھروسہ ہے، وہ کبھی کوئی غلط کام کر ہی نہیں سکتا۔ انہوں نے پورے یقین سے کہا تو سیف کی کالی آنکھیں چمک اٹھیں۔ بس تو آپ پریشان بھی نہ ہوا کریں، اللہ کی مدد اور آپ کی دعا ساتھ رہی نہ تو مجھے کچھ بھی نہیں ہوگا، اور نہ ہی کوئی مجھے راہ راست سے ہٹا پائے گا۔ اس نے جلدی سے چائے ختم کی اور کپ ماں کے حوالے کرتا نماز کی تیاری کرنے لگا۔ شمیم اختر نے دل ہی دل میں اس کے لیے دعا کی تھی اور کمرے سے باہر نکل گئیں۔ بھائی، آج آپ فری ہیں تو پلیز کالج چھوڑ دیں۔ وہ ناشتے کی ٹیبل پر اخبار میں گم تھا جب انم دوڑتی ہوئی وہاں آئی تھی۔ ہمیشہ کی طرح وہ ضرور دیر سے جاگی تھی اور آج پھر وین اسے چھوڑ گئی تھی۔ کیوں؟ میں کیوں چھوڑ دوں؟ مجھے تو آج خود بہت سارے کام ہیں۔ وہ مکمل طور پر انجان بن بیٹھا۔ بھائی پلیز، وہ اس کے قریب بیٹھ کر اس کا مضبوط بازو پکڑ کر کھینچتے ہوئے بولی۔ وین کا کرایہ میں کس لیے دیتا ہوں؟ تم آخر کب سدھرو گی؟ اس بار تو قطعی نہیں۔ اس نے چہرہ مکمل طور پر اخبار میں چھپا لیا۔ بھائی، نہیں ہے میرے کیوٹ سے ڈیشنگ سے وہ خوش آمد پر اتر آئی۔ کہا نا قطعی نہیں، تو مطلب بالکل نہیں۔ اس بار اس نے بھی دل پکا کر لیا تھا۔ ٹھیک ہے بھائی، جو دل چاہے سلوک کر لو، ہم تو ہیں پردیسی، آج یہاں تو کل کسی دوسرے کے گھر۔ وہ آنسو بہاتے ہوئے بولی۔ بھائی بہنوں کا مان ہوتے ہیں، ساری عمر بہنوں کی خواہشوں کو پورا کرتے ہیں، اور بہنیں تو پرائے گھر کا مال، لیکن پھر بھی سدا نظریں بھائیوں کی چوکھٹ پر ہی جمی رہتی ہیں کہ کب صدا دیں گے اور ویر دوڑا چلا آئے گا۔ سارا ماحول اداس ہونے لگا تھا۔ سیف نے بوجھل دل کے ساتھ اخبار سائڈ پر رکھا۔ تم کیسے ویر ہو جو آپ میری بات نہیں سنتے؟ شادی کے بعد میں کس چوکھٹ کو تاکوں گی، دیکھوں گی، وہ منہ بسوڑتے ہوئے بولی تھی۔ سیف کا ہاتھ اس کی طرف بڑھا۔ دل ہی دل میں مسکراتے ہوئے اس نے سر بھائی کے نزدیک کیا تھا تاکہ وہ آرام سے اس کے سر پر اپنا پیار نچھاور کر سکے، مگر اگلے ہی لمحے اس کی چیخ نکل گئی۔ سیف نے زور سے اس کا کان پکڑا تھا۔ کل رات کون سی فلم دیکھ کر یہ ڈائلاگ رٹے گئے میرے لیے؟ اس کا کان کھینچتے ہوئے وہ مسکراہٹ چھپاتے ہوئے بولا۔ بھیا پلیز، درد ہو رہا ہے؟ وہ بلبلائی۔ میرے سوال کا جواب دو۔ وہ رعایت دینے کے موڈ میں نہیں تھا۔
میرے اپنے دل کی آواز ہے بھیا، جب اس گھر سے جاؤں گی نا تو میری یاد میں دیواروں سے لپٹ لپٹ کر رونا تم۔ پھر ڈرامہ شروع۔ میں ایسے نہیں مانوں گی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ امی، انم چلائی، سیف نہ تنگ کرو بہن کو۔ سیف نے ماں کی پہلی آواز پر بہن کا کان چھوڑا۔ وہ اسے زبان دکھا گئی تھی۔ امی دیکھے نا آپ اس کے ڈرامے، روز اس کی وین چھوٹ جاتی ہے، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا۔ اسے تیز نظروں سے گھورتا وہ ماں کو بتانے لگا، اس کے ڈرامے کبھی ختم نہیں ہونے والے، چاہے تم کچھ بھی کر لو۔ امی نے کچن سے آواز دی، سو بہتر یہی ہے کہ چپ چاپ جا کر چھوڑاؤ، کیونکہ پھر تم نے ہی پریشان ہونا ہے اس بات کو سوچ سوچ کر۔ ان کے لہجے میں مسکراہٹ تھی۔ سیف بھی مسکرا دیا۔ چل چڑیل، امی نے کہہ دیا ورنہ کبھی لے کر نہ جاتا، اس نے بائک کی چابی اٹھاتے ہوئے کہا۔ انم مسکراتے ہوئے بھائی کے ساتھ چل دی۔ خدا حافظ امی، وہ وہیں سے چلائی تھی۔ خدا حافظ۔ اور سیف اگر ادھر سے ہی کام پر چلے گئے تو خدا کے لیے فون بند نہ رکھنا۔ امی کچن کے دروازے میں آ کر بولی، جی امی آپ فکر مت کریں، آن رہے گا میرا۔ اس نے ماں کو اطمینان دلایا اور بہن کو لے کر باہر نکل گیا۔ وہ بیڈ پر آڑی ترچھی لیٹی ٹی وی دیکھنے میں مشغول تھی جب سویرا اندر آئیں۔ انہیں آتا دیکھ کر وہ فوراً سیدھی ہو بیٹھی۔ کیا کر رہی ہو؟ وہ اس کے قریب بیٹھتے ہوئے محبت پاش لہجے میں بولی۔ کچھ نہیں امی، ایسے ہی ٹی وی سے دل بہلانے کی کوشش کر رہی ہوں۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، میرے ساتھ آفس چلا کرو نا، سارا دن گھر بیٹھے بور ہوتی رہتی ہوں۔ انہوں نے ریموٹ اس کے ہاتھ سے لے کر ٹی وی آف کر دیا۔ نا امی، مجھ سے نہیں ہوتے یہ کام۔ ویسے کاش امی میرا بھی کوئی بہن یا بھائی ہوتا، لڑتے جھگڑتے ہی سارا وقت گزر جاتا۔ انم اور سیفی کے گھر کتنا مزہ آتا ہے، ہر وقت ہنسی مذاق کرتے رہتے ہیں، میں تو وہاں جاتی ہوں تو ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلتا۔ سیف اور انم کا ذکر کرتے ہوئے وہ کھوسی گئی۔ سویرا خاتون کی آنکھوں میں سوچ کی لہریں پیدا ہوئیں۔ سیف اور انم سے یاد آیا، کل تم چاچو کے گھر مت جانا، اوکے؟ تیار رہنا، ہمارے کچھ معزز مہمان آ رہے ہیں دوپہر کے کھانے پہ۔ انہیں فوراً خیال آیا تھا، میرا کیا کام امی آپ کے بورنگ مہمانوں سے؟ وہ کافی بدمزہ ہوئی۔ میں نے کب کہا کہ تم کوئی کام کرنا؟ سویرا نے اسے گھورا تھا۔ میں نے تمہیں صرف گھر پر رہنے کو کہا ہے۔ خود بخود ان کے لہجے میں سختی اتر آئی۔ مگر امی آپ جانتی ہیں کہ ہفتے کے دن میں لازمی چاچو کے گھر جاتی ہوں، ورنہ مجھے چین نہیں آتا۔ وہ صاف گوئی سے بولی تھی، وہ ہمارے بزنس پارٹنر ہیں، ان کے ساتھ ملنا تمہارے چاچو کے گھر جانے سے کہیں زیادہ اہم ہے۔ ان کا لہجہ کسی قسم کی رعایت سے عاری تھا۔ امروہا کو دکھ سا ہوا تھا۔ وہ جس قدر ماں کو یقین دلانے کی کوشش کر رہی تھی کہ وہ ان کی مرضی کے بغیر ایک قدم نہیں اٹھائے گی، وہ اسی قدر اس سے بدگمان رہتی تھیں۔ امی آپ کو کب میرا یقین آئے گا؟ میرا وہاں جانا صرف اور صرف میرے چاچو سے محبت ہے۔ میں نے آپ کو کہا نا کہ آپ کی مرضی کے بغیر میں کوئی قدم نہیں اٹھاؤں گی۔ اس نے ماں کے ہاتھ پکڑتے ہوئے ایک بار پھر ان کو یقین دلانے کی کوشش کی۔ مجھے تم پر پورا یقین ہے میری جان۔ انہیں دل ہی دل میں اپنی سختی کا احساس ہوا تھا تو محبت سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے کہنے لگیں، لیکن مجھے تمہارے چاچو لوگوں پر اعتبار نہیں، تم بہت سادہ ہو اور وہ بہت، میں نہیں چاہتی کہ وہ تمہیں پھنسا لے۔ ان کے لہجے میں فکر تھی، یہ صرف آپ کا وہم ہے، میں ایسی بے وقوف بھی نہیں ہوں، پھر وہ مجھے ایسا کچھ بھی نہیں کہتے۔ وہ آخر میں جھوٹ بولتے ہوئے نظریں جھکا گئی۔ جادوگر کے سحر بھرے جملے کانوں میں پھر گونجنے لگے۔ مسکراتا پروکار چہرہ دل میں سمانے لگا، اس کی دھڑکنیں منتشر ہونے لگیں۔ نہیں، میں بے حد مضبوط ہوں، سیف تمہارا جادو مجھ پر نہیں چلے گا۔ اس نے جیسے خود کو یقین دلانا چاہا تھا۔ امروہا میری جان، میں پھر بھی تمہیں منع نہیں کر رہی، مگر کل رک جاؤ پلیز، اصل میں وہ لوگ تمہیں ہی تو دیکھنے آ رہے ہیں، اکلوتا بیٹا ہے شاہزین ان کا، وہ چاہتے ہیں کسی اچھے گھر کی لڑکی ہی ان کی بہو بنے، اور سچ پوچھو تو مجھے بھی یہ رشتہ بہت اچھا لگا۔ ایک تو شاہزین سے مل کر مجھے بہت خوشی ہوئی، دوسرا مسز داود نے ہمارے ساتھ کئی نئی ڈیلز سائن کی ہیں۔ اس رشتے کے بعد ہماری پارٹنرشپ اور بھی زیادہ مضبوط ہو جائے گی۔ بات کے آخر میں ماں کی جگہ ایک بزنس وومن نے لے لی تھی۔ امروہا کے دل سے ٹیس اٹھی، پتہ ہے شیش محل جیسے گھر اور انکم اور پھر بے تحاشا دولت، عیش و عشرت، ساری عمر عیش کرو گی۔ انہوں نے محبت سے اس کے گال چھوئے۔ امی اچھی زندگی کے لیے صرف دولت کافی نہیں ہوتی، وہ بمشکل بولی۔ میں جانتی ہوں بیٹا، لیکن خود سوچو، ان کا سب کچھ ان کے اکلوتے لڑکے کا ہی ہے، تو ان کی بہو سے زیادہ بھلا کون ان کو عزیز ہوگا؟ وہ اسے سمجھانے لگی، مگر دل نے صاف انکار کیا تھا سمجھنے سے۔ ٹھیک ہے امی، بہت جلد دل سے اس نے بات ختم کرنا چاہی تھی۔ تھینک یو بیٹا، اور ہاں اچھے سے تیار رہنا۔ ہاں، امروہا نے دیکھا ان کا چہرہ کھل اٹھا تھا، اسے دل ہی دل میں اچھا محسوس ہوا کہ اس نے ماں کو خوشی دی تھی۔ سویرا اسے پیار کر کے باہر نکل گئیں۔ وہ بستر پر ڈھہ گئی، دل پر بوجھ سا آ گرا۔ مجھے بھولنے کی جرت اور کوشش کبھی مت کرنا امروہا ڈیئر، ورنہ سانسیں بند ہونے لگیں گی۔ ساحر کا منتر کانوں میں گونجا، خود بخود دھڑکن بے ترتیب بے قرار ہوئی۔ تم کیا ہو سیف وزیر، کاش کہ میں تمہیں سمجھ پاتی۔ وہ کبھی کبھی واقعی بے بس ہونے لگتی تھی۔ مجھ میں کبھی آہٹ کی طرح سے کوئی آئے، مجھ میں کبھی آہٹ کی طرح سے کوئی آئے، ایک بند گلی کی طرح سنسان بہت ہوں، الجھا ہوں کئی بار ایک لفظ سے مفہوم، سادہ ہے بہت وہ نام آسمان بہت ہوں۔ کوئی جادو سا لہجہ دھیمے سے اس کے کانوں میں گنگنایا تھا۔
उसे लगा वाकई उसकी धड़कनें रुकने लगी थीं। अमरोहा इब्रार वाकई बेबस होने लगी थी। उसने भीगा चेहरा तकिए में छुपा लिया था। मिसिस दाऊद बेहद पुरवकार नफीस सी खातून, खुद पर पड़ने वाली, इनकी पहली ही नज़र में अमरोहा ने अपने लिए जो पसंदगी तैरती देखी थी, उसे 100% यकीन हो गया था कि अब इस सैफ नामी शख्स से, जिससे वो बचपन से मंसूब चली आई थी, दूर होने का वक्त आ गया था। उसने कभी पैमाने वफा ना बांधे थे और ना ही कभी इकरार इजहार की मंजिलें तय हुई थीं, लेकिन ये सच था कि आंखों के कांच के जैसे खूबसूरत झिलमिलाते पर्दों पर अगर कोई अक्स झिलमिलाया था तो वो सैफ का ही था। फिर मशरकी लड़कियां तो होती ही ऐसी हैं, सूंधी खुशबू देती गीली मट्टी की तरह। जो भी नक्श बना दो तभी मिट पाते हैं जब मट्टी सूखने के बाद रेजा रेजा बिखेर दी जाए। वो सूरत जो उसके दिल और दिमाग में बचपन से बाबा, चाचू और चाची ने बनाई, नक्श गहरे हो चुके थे, इनमें थे, लेकिन किस्मत की सतम ज़रीफ़ी ये थी कि अब यही नक्श इस हस्ती को नागवार थे जो उसे बेहद अजीज़ थी। उसकी माँ सवेरा खातून, जिसके लिए वो किसी भी हद से गुजर सकती थी। सो इन नक्शों को मिटाने के लिए उसे रेजा रेजा करना था, अपनी ज़ात को टूट कर बिखरना था, और उसे अपनी माँ के लिए ये सब मंजूर था। मिसिस दाऊद उसे जिस कदर अच्छी लगी थी, शाहजहान से मिलकर उसे उतनी ही कोफ्त महसूस हुई। उसकी तेज़ चमकदार आंखें मुसलसल खुद के आर पार महसूस होती। उसको वो शायद अंदरूनी तौर पर इस सबसे दस्तबरदार होने के लिए खुद को तैयार ना कर पाई थी। अमरोहा बेटा, जाओ शहजान को अपना रूम दिखाओ। सवेरा के इस हुक्म पर उसका दिल धड़क उठा। वो तो कभी सैफ को अपने कमरे में नहीं घुसने देती थी, जिसके साथ दिल के बंधन के अलावा खूनी रिश्ता भी था, फिर ऐसे किसी अनजान मर्द को। हाँ श्योर, चलो रेहा, आपसे कुछ बातें भी हो जाएंगी और आपकी पसंद नापसंद के बारे में भी कुछ अंदाज़ा हो जाएगा। सवेरा की बात पर जहाँ वो दम साधे खड़ी रही थी, वहीं शाहजैन को जैसे पर लग गए थे। बेताबी से उसके अंग अंग से फूट रही थी। अमरोहा अंदर तक घबरा गई। अमरोहा, सवेरा ने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए तपती नज़रों से अमरोहा को घूरा तो वो बमुश्किल सर हिलाकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। शाहजैन उसके साथ था। वाओ, स्काई ब्लू अमेजिंग। कमरे में दाखिल होते ही वो फौरन सराहते हुए बोला। कमरे में स्काई ब्लू कलर हर चीज़ में नुमायां था। कमरे की दीवारों की पेंट से लेकर बेड पर बिछी चादरों, खिड़कियों के पर्दों में भी इस रंग की आमेजिश थी। ग्लास वॉल के करीब पड़े प्लास्टिक के गमले, टेबल पर पड़ा ग्लास कवर वाला नफीस सा टेबल लैंप और बेड के करीब रखा बड़ा सा फिश बाउल, सभी ब्लू झलक दे रहे थे। अमरोहा के दिल से हुक सी उठी। जब जब वो सैफ के नाम से जान बचाती, वो हर कदम पर उभर कर सामने आ जाता। जब पापा जिंदा थे तो उसने कितनी जिद करके सैफ के कमरे की तरह इस कमरे की सजावट की थी, और बाबा के इस सारे काम में मदद भी तो सैफ ने की थी। अब उसके और सैफ के कमरे में अगर फ़र्क था तो बस चीज़ों की कीमत का, या फिर इस एक फ़िश बाउल का जो सैफ ने इसे गिफ्ट किया था। उसकी बर्थडे पे इसकी पलकें भीगने लगीं। चलो ये बात तो साबित हुई कि तुम्हारी पसंद भी तुम्हारी तरह बेहद खूबसूरत है। वो अपने ख्यालों में यूँ खोई कि उसे महसूस भी ना हुआ कब शाहजैन उसके इस कदर करीब आया और उसके हाथ थामते हुए बोला। अमरोहा दिलो जान से कांप गई। उसने एक झटके से अपना हाथ उसके मजबूत हाथ से छुड़ाने की कोशिश की, मगर नाकाम रही। मैंने ये हाथ सारी उम्र के लिए थामने का फैसला कर लिया है। खुद पे नाज करना शुरू कर दो। वो उसके और करीब हुआ। अमरोहा की जान निकलने लगी। उफ, एक तो तुम्हारा ये शर्माना। बस यही सबसे बड़ी शर्त रखी थी मैंने अम्मी से कि मुझे 100% मशरकी लड़की चाहिए, बाहया, बाशरम, पाकीज़ा, किसी झरने की तरह साफ शफाफ। अमरोहा को उससे शदीद नफरत महसूस होने लगी। उसने जैसे पूरी कुव्वत जमा की थी और उस पर इस बार पूरे ज़ोर से उसको खुद से परे धकेल दिया था। वो उसके इस अंदाज पर शशदर खड़ा उसे घूरता रहा, फिर एकदम मुस्कुराने लगा। यही अदा तो तुम मशरकी लड़कियों को सबसे मुनफरिद बनाती है। तब तक किसी को पास भी नहीं भटकने देती जब तक पूरे हकूक उसके नाम ना करवा लो। वो आहिस्ता से दोबारा उसके करीब आकर ठहरा। वो बेअख्तियार ही 2 कदम पीछे हटी। लेकिन सच कहूँ तो ऐसा उजला और निखरा रूप मैंने पहले कभी नहीं देखा। सो अब मुश्किल ही है कि दिल को करार आए। सो तैयारी पकड़ो, बहुत जल्द तुम मेरी पनाहों में होगी। बहुत खुशकिस्मत हो अमरोहा, वो उसे देखते हुए गरूर से बोला। बेहद खुशकिस्मत हो कि तुम पर शाहजैन दाऊद की नज़र करम ठहरी है। कितना उखड़ा था वो, कितना मगरूर, और वो दिल ही दिल में कुड़ कर रह गई थी। और फिर वाकई अगले हफ्ते वो पूरे एहतमाम से ना सिर्फ उसे मंगनी की अंगूठी पहना गए थे, बल्कि ठीक 3 माह बाद शादी पर भी इसरार कर गए थे। सवीरा जिस कदर खुश थी, अमरोहा उसी कदर बुझ गई थी। माँ की ख्वाहिश उसे अंदर तक जलाकर राख कर गई थी। आज हफ्ता था, वह हस्बे मामूल घर पे था, लेकिन ना जाने क्यों आज दिल को वो सुकून नहीं था जो उसकी तबीयत का खासा था। वो बेतरतीब बेकल था। दोपहर तक बार बार वो लाउंज की खिड़की से बाहर झांकता, कभी बाहर गली में निकलकर। शमीम उसकी बेचैनी अच्छी तरह समझ रही थी। इतना ही बेसब्री से इंतज़ार हो रहा है तो फ़ोन कर लो। उन्होंने बेटे को छेड़ा। हाँ, नहीं तो मैसेज ही कर दो सैफी भैया, अब तो मेरी भी धड़कनें रुकने लगी हैं। अनम ने एक हाथ से सैंडविच खाते हुए
और दूसरे हाथ से चैनल सर्च करते हुए कहा तो वो सच में चिढ़ गया। मैंने नहीं करने वाला कोई कॉल, कोई मैसेज ओके, और ना ही मुझे किसी का इंतज़ार है। बुरा सा मुंह बनाते हुए उसने बहन के हाथ से रिमोट झिपटा। और तुम क्या हर दूसरे रोज़ छुट्टी मना लेती हो कॉलेज से? अम्मी मेरे ख्याल में इसके हाथ पीले कर दें, पढ़ाई इसके बस के बात नहीं। उसने अन्नम की को आंखें दिखाने के साथ माँ को भी मशवरा दिया। वो मुस्कुरा दी। अब इतना गुस्सा दिखाओगे तो वो मज़ीद चिढ़ाएगी तुम्हें। वैसे तुम भी तो अना के पुतले हो, बार बार वही आती है। इस बार तुम और अन्नम चले जाओ ना। अम्मी ने सब्जी की ट्रे गोद में रखते हुए उससे कहा। जी, जिस तरह ताई ने मेरी उस दिन अपने सारे कुलीग्स के दरमियान इंसल्ट की ना, आप भी सुन लेती तो मुझे ये ना कहती। मुझ में अना नहीं बल्कि इज्जत नफ्स है अम्मी। ठीक है, वो लोग अमीर हैं, इनकी माली हालत हमसे अच्छी है, मगर ये एक हकीकत है कि हमें वो सिर्फ ताया अबू की वजह से ही अजीज़ है, ना कि उनके इस अजीम व शान स्टेटस की वजह से। वो आज दिल की सारी भड़ास निकाल देने पर आमादा था। शमीम अख्तर इस बार खामोश रही थी। फिर भी भाई अमरूहा तो ऐसी नहीं है ना, आप मैसेज करके ज़रा पूछें तो सही ना। अनम इस बार परेशानी से बोली। ओके, एक तो तुम बिना वजह खा जाती हो मुझे। उसके दिल खुद मचला जा रहा था। बहन के सामने हंसते हुए बोला। जी जी, वो भी बिना फ्राई किए। अनम ने जुबान दिखाई। सैफ ने उसे आंखें दिखाते हुए पैगाम लिखा और सेंड कर दिया। जब काफ़ी देर तक जवाब ना आया तो उसने कॉल मिलाई। अम्मी और अनम की मुस्कुराती नजरें उसके चेहरे पर जमी थी, जिस पर इंतजार की जगह रफ्ता रफ्ता बेचैनी और गुस्से ने ले ली थी। कहा था ना कि उसे हम सबसे ज़्यादा अपनी माँ की इज्जत और झूठा वकार अजीज़ है, और उसके लिए वो हम सबको भी पाँव की ठोकर रसीद करने से बाज नहीं आएगी। देख लेना आप दोनों, गुस्से से कहते हुए वो उसने सेल फोन सोफे पर फेंका और तेज़ी से अपने कमरे की तरफ चला गया। भाई शायद सच कहते हैं, हमें इस तरह अब अमरोहा के हवाले से इनको तंग नहीं करना चाहिए था। अम्मी अनम अब पेशमान थी। हाँ तुम सच कह रही हो, अम्मी भी अब परेशान हो चुकी थी। तुम दोनों ही गलत सोच रही हो। सरदार साहब व्हील चेयर घसीटते हुए वहाँ आए थे। अनम फौरन उनकी तरफ बढ़ी थी। वो कैसे सरदार साहब? शमीम अख्तर ने हैरत से पूछा। तुम लोग सैफ़ी बाबा को तंग ना भी किया करो तो भी ये बात इसे परेशान किए रखेगी। भाई साहब ने जब सैफ़ी और अमरोहा की बात पक्की की थी तब अमरोहा बच्ची थी, मगर सैफ़ी 14 साल का समझदार बच्चा था, और फिर उसकी रगों में पठान खून है। पठान इस मामले में बहुत इंतहा पसंद होते हैं। इनके लिए ज़ुबान ही सबसे अहम चीज़ है, और यहाँ ज़ुबान ना सिर्फ मेरी सैफ़ी की है बल्कि मरहूम भाई साहिब की भी है। एक तरह इनकी वसीयत है ये। सो सवेरा भाभी के लिए ना सही, कम से कम मेरे और सैफ के लिए ये बात हमेशा दुख और कसक का ही बाइस बनेगी। उन्होंने तासुफ भरे लहजे में कहा। दुख तो हमें भी है, सच कहूँ तो अमरोहा अब मुझे भी बेहद अजीज़ है, मगर सवेरा भाभी का रवैया हम सबके सामने है। उसके बाद हम कुछ करने के काबिल ही कहाँ रहते हैं। शमीम अख्तर ने उनकी बात की तायीद करते हुए कहा। मसला सिर्फ ताई अम्मी का नहीं, तभी सैफ अली वज़ीर बाहर आया था। मसला सारा अमरोहा का है अम्मी। वो अब आकिल बालिग है, अपना फैसला खुद कर सकती है, मगर उसके लिए अब मरहूम बाप का फैसला कोई मानी नहीं रखता, और उसने साफ कहा है कि अगर उसकी माँ ने ये रिश्ता तोड़ा तो वो माँ की बात रद्द नहीं करेगी। और ताई जान के रवैये से तो सबको ये अच्छी तरह पता चल ही चुका है कि वो ये रिश्ता ख़त्म नहीं करेंगी, बल्कि कर चुकी हैं। कब का ख़त्म? जब से उसकी सफ़ेद रंगत सुर्ख पड़ती जा रही थी। वो इस वक्त बेहद गुस्से में था। यही तो सारी बात है सैफी बाबा। सरदार साहब ने उसकी तरफ देखते हुए मलामत से कहा। अमरोहा समझदार है, सो अब हम बिल्कुल मजबूर होकर रह गए हैं। अब हम सवाए सब्र के और कुछ भी नहीं कर सकते। सरदार साहब ने बेटे को समझाने की कोशिश की। कर तो खैर बहुत कुछ कर सकते हैं बाबा, बस अल्लाह साथ दे दे और आप दुआ करें। सैफ की आंखों और चेहरे पर मुस्कुराहट उभरी थी, उम्मीद भरी मुस्कुराहट। सरदार साहब खुश हो गए। ये हुई ना शेरों वाली बात। उन्होंने ज़ोर से करीब बैठे बेटे की पीठ थपथपाई थी। सैफ खुलकर मुस्कुरा दिया था। सिर्फ एक हफ्ता वो चाचू के घर ना जा पाई थी, मगर यूं लग रहा था जैसे कई सदियां बीत गई थीं। वो बहुत उदास थी। बार बार नज़र दाएं हाथ में पहने डायमंड रिंग पर पड़ती तो जैसे दिल किरची किरची हो जाता। और उधर शाहजहान का बेधड़क सा अंदाज। वो हर दूसरे तीसरे रोज़ उसे घुमाने के लिए ले जाने आ जाता, और वो बहुत मुश्किलों से उसको टालती। और इस बात पर कई बार वो मामा से भी डांट खा चुकी थी, मगर उसने इस बार इनको क्लियर कर दिया था कि उसने शादी के लिए तो हाँ कर दी है, मगर शादी से पहले उसे मज़ीद किसी चीज़ के लिए दबाव ना डाला जाए। और सवेरा ने इसकी बात मानते हुए तरीके से शाहजहान को भी समझा दिया था। तब कहीं जाकर उसकी जान छूटी थी। आज हफ्ता था और वो फैसला नहीं कर पा रही थी कि अब उसे वहाँ जाना चाहिए कि नहीं। इसमें इसके घर के किसी भी फर्द का सामना करने की हिम्मत नहीं थी। मंगनी वाले दिन भी जाते हुए भी वो सैफ की ना तो कॉल पिक कर सकी और ना ही उसके मैसेज का जवाब दे सकी थी। वो जानती थी कि सैफ किस कदर नाराज़ होगा। वो चाहे कितना ही खुद को लापरवाह बनाती, मगर सैफ ने उसे हर कदम पर, हर मोड़ पर बावर करवाया था कि वो उसकी अमानत है और वो उसे हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जाने से नहीं रुकेगा। और अमरोहा ये बात अच्छी तरह जानती थी कि वो वाकई ऐसा था, अपने कोलो फेल का सच्चा। वो जो कहता था वही करता था।
یہ بات بھی اسے اندر تک جلائے دے رہی تھی کہ ضرور کچھ نہ کچھ تو سیف بھی سوچے گا جب اسے اس کی منگنی اور اس قدر جلد شادی کی خبر ملے گی، اور اسی لیے اس نے ماں کو بھی منع کیا تھا کہ کسی طرح بھی اس بات کی بھنک بھائی ان لوگوں کو نہیں ہونی چاہیے۔ وہ اس بات سے انجان تھی کہ ہمیشہ اپنی امارت کا ڈھول پیٹنے والی سویرا خاتون اس مرتبہ بھی ڈھیر سارے لوازمات کے ساتھ دیور بھابھی کے گھر منگنی کی خبر پہنچا چکی ہیں۔ امروہا بے خبر تھی کہ سیف کی خاموشی بلا وجہ نہیں بلکہ کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ تھی۔ بالآخر اس نے چاچو کے گھر جانے کا فیصلہ کیا تھا، اور وہاں سب سے پہلے سیف کا سامنا نہ ہونے پر اس نے دل ہی دل میں خدا کا شکر بھی ادا کیا تھا۔ میری بیٹی آئی ہے۔ سردار چاچا صحن میں ہی چارپائی پر بیٹھے حقہ پی رہے تھے۔ اسے دیکھ کر ان کا چہرہ کھل اٹھا اور وہ بھی تیزی سے جا کر ان سے لپٹ کر بیٹھ گئی تھی۔ یہ اب آپ کی بیٹی نہیں رہی بابا، پرائی ہو گئی ہے، انم اداسی سے کہتی اس کے قریب آئی۔ امروہا کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ تو کیا امی ان سب کو بتا چکی ہیں؟ اس کا دل دکھنے لگا۔ انم بری بات ہے بیٹا، بہن کو تنگ نہیں کرتے۔ شمیم اختر بھی وہیں چلی آئیں۔ کیسی ہو امروہا بیٹا؟ امی کیسی ہیں؟ شمیم اختر نے محبت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، ٹھیک ہیں چاچی۔ وہ مختصر ہی جواب دے سکی تھی۔ چاچا آپ کی طبیعت کیسی ہے اب؟ اس نے چاچا کے کندھے دباتے ہوئے پوچھا۔ وہ اس کے بالوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ تم آ جاتی ہو نا تو بس اچھا ہو جاتا ہوں۔ آج تو بابا نے چند قدم واک بھی کی، انم نے خوش ہوتے ہوئے بتایا۔ تبھی اس کی نظر برآمدے میں ایک سائڈ پر کھڑی گاڑی پر پڑی تھی۔ اس کی آنکھوں میں حیرت امڑ آئی۔ یہ گاڑی بے ساختہ اس کے لبوں سے پھسلا تھا۔ یہ سیف کو ملی ہے اس کی کمپنی کی جانب سے۔ شمیم کی آنکھوں میں بیٹے کے لیے فخر چھلکا۔ پتہ ہے بھائی کو جلدی ایک اچھی جگہ پر فرنشڈ گھر بھی مل جائے گا۔ انم چہکی، اچھا ویسے ایسی کون سی نوکری مل گئی ہے خان صاحب کو کہ اتنی شاندار گاڑی بھی مل گئی اور گھر بھی ملنے والا ہے؟ وہ مسکراتے ہوئے بولی، نظر سامنے ہی کھڑی بلیک کرولا پر جمی تھی۔ تم نے کب سے اپنی امی کی زبان بولنا شروع کر دی؟ بھاری مردانہ لہجے میں وہ بری طرح چونکی تھی۔ نہ جانے کب وہ اس کے پیچھے آ کھڑا ہوا تھا۔ نہیں میں تو وہ ہکلا کر رہ گئی۔ مذاق کر رہا ہے امروہا بیٹا، تم بھی نہ اس کی باتوں میں الجھ جاتی ہو۔ شمیم چاچی نے سیف کو آنکھیں دکھائیں۔ وہ آ کر بالکل امروہا کے سامنے دوسری چارپائی پر ماں کے ساتھ آ بیٹھا۔ گہری سیاہ آنکھیں البتہ امروہا کے سہمے چہرے پر جمی رہیں۔ سفید دودھیا رنگت گلابی رنگ کے سادہ سوٹ میں کچھ سمٹی سکڑی سی لگی تھی۔ لمبے بال جو بے حد سیاہ تھے پونی میں قید کر کے حسب عادت اس نے ایک طرف آگے کو کندھے پر ڈال رکھے تھے۔ نہ جانے کیوں آج اس کی سبز جھلملاتی آنکھیں اس کی طرف نہیں دیکھ پا رہی تھیں، جبکہ وہ چاہتا تھا کہ وہ اس کی آنکھوں میں جھانکے اور ایک مرتبہ پھر وہ کوئی طلسم پھونکے، شاید کہ اس بار اس کا جادو اثر کر جائے۔ تبھی اس کی نظر بے خیالی میں اپنے سفید دودھیا ہاتھوں میں پڑی ڈائمنڈ رنگ پر پڑی اور نظریں یہیں جم سی گئیں۔ بہت خوبصورت دن ہے آج امی، وہ بے تکی بات کر گیا تھا، یا کم سے کم امروہا کو تو ایسا ہی لگا تھا۔ سردار صاحب اندر جا چکے تھے۔ شمیم اختر نے اس کی بات پر صرف سر ہلایا تھا اور انم کو امروہا کے لیے کچھ بنانے کا کہہ کر خود بھی اندر چلی گئی۔ میں ابھی آتی ہوں امروہا، انم اسے کہہ کر تیزی سے اندر بھاگ گئی۔ وہ اسے آوازیں دیتی رہ گئی، بے حد خوبصورت رنگ ہے نا؟ اس نے ہاتھ سے امروہا کا ہاتھ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ امروہا کا سانس رکنے لگا، لیکن میرے نام کی نہیں۔ تمہیں کچھ تو تکلیف ہوئی ہوگی امروہا؟ وہ شاید تسلی چاہتا تھا جو وہ اسے دینا نہیں چاہتی تھی۔ تکلیف کیسی؟ اس موقع پر تو ہر لڑکی کو خوشی ہوتی ہے۔ وہ زبردستی مسکرائی، اور اگر اس موقع پر تو ہر لڑکی کو بے حد کرب اور اذیت برداشت بھی کرنی پڑتی ہے۔ اس کی نظریں امروہا کی سہمی آنکھوں میں جھانکنے لگیں۔ کس موقع پر؟ وہ بھی حیرت بھری نگاہوں سے اسے دیکھنے لگی۔ سیف نے ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے دونوں ہاتھ سر کے پیچھے باندھے اور ذرا سا پیچھے کو ٹیک لگا لی۔ جب اس کی پہلی منگنی ٹوٹتی ہے، وہ کافی دیر بعد بولا تھا، بالکل اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر، اور امروہا کو لگا تھا جیسے اس کا دل کسی نے مٹھی میں لے کر زور سے مسل دیا ہو۔ اس کی پلکیں نم ہونے لگیں۔ بولو امروہا۔ امروہا بھی نظریں جھکانے لگی تھی، اور وہ ایسا ہرگز نہیں چاہتا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھے، اس کے اندر کو جانچ لے، اس کی آنکھوں کو پڑھ لے، مگر امروہا پلکیں جھکا گئی تھی۔ تبھی انم وہاں آئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ٹرے تھی امروہا کی من پسند کھانے کی چیزوں سے سجی۔ اس نے امروہا کے قریب ہی چارپائی پہ رکھ دی۔ میں چائے بھی لے کر آتی ہوں۔ خاموشی محسوس کر کے وہ اسی طرح واپس پلٹ گئی تھی۔ سیف امروہا کی طرف دیکھتا رہا، جو جواب کا منتظر رہا، مگر امروہا خاموش رہی، بالکل کسی پرسکون ندی کی طرح کہ کسی وادی کی ساری دلکشی اس خاموش ندی کی اداسی میں سمٹ جاتی ہے۔ ویسے ہی ان دونوں کے رشتے کی ساری خوبصورتی اس وقت اس خاموشی میں سمٹ آئی تھی، اور پھر ایک تھکا دینے والی خاموشی کے بعد جیسے کسی پرسکون جھیل میں پتھر گرا تھا۔ سیف علی وزیر نے ایک لمبی سانس کھینچی تھی۔ زمین پر ہے مگر آسمان جیسی ہے، وہ نرم نرم سی لڑکی چٹان جیسی ہے۔ میرے حروف بھی جھوٹے ہیں، میرے جذبے بھی، میری کہانی بھی سارے جہاں جیسی ہے۔ یہ شام مل کر بچھڑنے کا استعارہ ہے، یہ رات ہجر کے کالے نشان جیسی ہے۔ ہوائیں روز بجھاتی ہیں خواہشوں کے دیے، یہ زندگی بھی اندھیرے مکان جیسی ہے۔ میں اپنے ساتھ ہوں یا کوئی دوسرا ہے، یقین کہ یہ گھڑی بھی گمان جیسی ہے۔
मध्यम लहजे में कहता वो उसकी रूह को मनोबोझ तले दबा छोड़ता वहां से उठ गया था, इसी खामोशी के साथ जिस खामोशी से उसके दिल की खुशियां उठी थीं। जिंदगी में शायद पहली बार वो चचा के घर से लौटते वक्त ना बेहद खुश थी और ना बेहद पुरसुकून। वो बुरी तरह उदास थी, बेचैन थी और उसके हाथ बिल्कुल खाली रह गए थे। जादूगर का जादू चल चुका था, उसने दिल से मान लिया था, मगर अब उसका कोई फायदा नहीं रहा था। जूं जूं उसकी शादी के दिन करीब आ रहे थे वैसे वैसे वो बुझती चली जा रही थी। सैफ ऑफिस के काम के सिलसिले में शहर से बाहर था 2 माह के लिए। उसके ना होने से जिस कदर परेशान थी उस कदर मुतमईन भी थी कि कम से कम उसकी गैर मौजूदगी में वो इस अरसे के दौरान आराम से चचा के घर जा सकती थी। ना जाने क्यों अब उसे सैफ का सामना करने से डर लगता था, यूं जैसे वो हार जाएगी और सैफ इसे अपनी मोहब्बत मनवा लेगा। आज फिर वो अनम से मिलने के बहाने वहां चली आई थी। हालांकि सच यही था कि इस घर के फर्द तो क्या, इस घर का कोना कोना उसे अजीज था और ये भी वो जानती थी कि शादी के बाद शायद ही वो इस घर से रिश्ता जोड़ पाती, क्योंकि सैफ की बहुत कुछ जतलाती आंखें, उसके मरहूम बाप के ख्वाब और ख्वाहिश और फिर बूढ़े चचा की बुझती आंखों की लो, ये सब उसे अंदर तक तड़पा देती थी। सो उसने यही फैसला किया था कि शादी के बाद इनके यहाँ आना वो बिल्कुल तर्क कर देगी। अमरोहा, तुमने कुछ बताया ही नहीं अपने होने वाले ससुराल के बारे में, कैसे हैं वो लोग? अनम ने मजीद जूस का गिलास ख़त्म करके उससे पूछा, जो अभी तक अपने गिलास में वैसे ही पकड़े ख्यालों में गुम थी। बहुत अमीर है पता है अनम, अम्मी कहती हैं कि इनका इतना बड़ा घर है कि अगर मैं पूरा दिन भी चलती रहूं तो इनके खूबसूरत लॉन की हद ख़त्म ना हो, और इस लॉन में दुनिया के खूबसूरत तरीन पौधे लगाए गए हैं। 3 गाड़ियां हैं इनके पास और वो किसी रोबोट की तरह बोलती गई। अनम को उसके अंदाज पर हैरानी हुई। तुम ठीक हो अमरोहा? वो परेशान हुई। अमरोहा उदासी से मुस्कुरा दी। तुम्हें क्या लगता है अनम? वो उसकी आंखों में झांकते हुए बोली, मुझे लगता है तुम खुश नहीं हो अमरोहा। वो साफ गोई से बोली थी, तुमने चाची की बातों में आकर अपनी खुशियां कुर्बान कर दी हैं। मुझे ऐसे लगता है अमरोहा जैसे बचपन से सैफी भैया के नाम से मंसूब रहकर अब तुम कभी भी शायद किसी को दिल से ना अपना सको। अनम ने दिल की बात कह दी थी, मगर मैं तब भी खुश ना रहती अनम, जब मेरी इतनी बड़ी खुशी में मेरी माँ खुश ना होती। वो उदास थी, नजरें दूर आसमान पर उड़ते परिंदों पर जमी थीं। और पता है मुझे दुख इस बात का है कि इस सब मामले में मयार सिर्फ दौलत और अमारत को रखा गया है। अम्मी को आज भी लगता है कि सैफ मुझसे शादी सिर्फ ज़िंदगी की आसाइशें पाने के लिए करना चाहता है। अम्मी के लिए खूनी रिश्तों ज़ुबान की कोई अहमियत नहीं, मगर हद तो ये है कि वो सबको इसी नज़र से देखने लगी हैं। वो तासुब से बोल गई। अनम उसका दर्द समझ सकती थी, तभी खामोशी से सर हिला गई। तुम भी किसी हद तक ठीक कहती हो अमरोहा, मगर तुम्हारी नीयत साफ है। तुमने अपनी माँ की मर्जी के आगे सर तस्लीम खम किया है। देखना खुदा भी तुम्हारी मदद करेगा। उसने अमरोहा के हाथ को अपने हाथ में लेते हुए उसे तसल्ली दी। खैर छोड़ो, हम भी क्या बात लेकर बैठ गए। एक बात पूछूं, सच बताओगी? अचानक ही उसे कुछ याद आया था तो उसने अनम से कहा, हाँ हाँ पूछो। वो फौरन सर हिला गई। सैफ को कहाँ जॉब मिली है? अभी उसे जुमा 8 दिन भी नहीं हुए। कहाँ इतनी शानदार गाड़ी और बेहतरीन सैलरी? उसके लहजे में तशवीश थी। इस बात को लेकर अम्मी भी परेशान है, मगर तुम जानती हो कि अम्मी और बाबा भैया पर कितना ट्रस्ट करते हैं, सो कोई भी उनसे ये सवाल नहीं करता। अनम ने सादा लहजे में जवाब दिया। फिर भी आजकल हालात कितने ख़राब हैं। नौजवानों को पैसों का लालच देकर सारी उम्र के लिए अपने हाथों का खिलौना बना लेते हैं दुश्मन अनासिर, और फिर सारी उम्र इन्हें खिलौना बनाकर खेलते रहते हैं। वो खौफजदा थी। अल्लाह न करे अमरोहा। अनम का भी दिल धड़का। अल्लाह न करे, मगर ये सच है। फिर तुम खुद सोचो, हालात भी इस नहज पर जा रहे हैं। मेरा और सैफ का रिश्ता सिर्फ इसी अमारत के फ़र्क की वजह से ही यूँ बिखर कर रह गया है कि हम दोनों कज़न होते हुए भी एक दूसरे से कुतराने लगे हैं। ऐसे हालात में वो आसानी से किसी का आलाकार बन सकता है। वो वाकई परेशान थी। अनम ने मोहब्बत से उसे देखा था। अल्लाह सीधी राह दिखाने वाले हैं यार, तुम परेशान ना हो। वही हमारे भाई की भी रखवाली करेगा और उसे बुरे रास्ते से बचाएगा। अनम ने अमरोहा की परेशानी दूर करने के लिए कहा, हाँ ये बात तो सच है, अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। बेशक। अमरोहा ने भी तायद सी सर हिलाया था। सैफी भाई, मैं इन दोनों औरतों को ले आया हूँ, मगर वो दोनों कुछ भी नहीं बता रही। वो लैपटॉप पर काम करते हुए मुसलसल सिगरेट फूंके जा रहा था जब उसके मोटे से रंगत वाले साथी ने आकर इतला दी। उसने धुआं भरा और हाथ में जलती सिगरेट एशट्रे में मसल दी। कहाँ रखा है इन दोनों को? उसने लैपटॉप पर ही नजरें जमाए हुए पूछा। इन दोनों को नीचे तय खाने में पहुंचा दिया है, वो मुअद्दब अंदाज में बोला, पूरी इज्जत के साथ। मुख्तसर सवाल, आपका हुक्म था भाई, कोई चूक कैसे हो सकती थी भला? वो आदमी शायद उसका कुछ ज़्यादा ही वफादार था। गुड। अच्छा, दूसरा काम जो दिया था तुम्हें वो हो गया? वो अभी तक लैपटॉप पर मसरूफ़ था, मगर आने वाले से सवाल भी जारी थे। जी भाई, इसका भी पता किया है। अगले महीने की 5 तारीख को रुखसती है। कीपैड पर चलते हाथ एकदम से रुके थे, मतलब आज से सिर्फ 10 दिन बाद। एक और सिगरेट जलाया। जी भाई। वो आदमी यूं ही मुअद्दब खड़ा रहा। ओके ठीक है, तुम एडवोकेट अहमद से मेरी मीटिंग का इंतज़ाम करो।
बेहद आम है मीटिंग, कोई कोताही नहीं हो, उसने संजीदगी से कहा था। जी भाई, उसने फौरन यकीन दिलाया। और हाँ, हफ्ते के दिन ठीक 10 बजे दुल्हन घर से निकलेगी। किसी की भी नज़र में आए बगैर उसे इस जगह ले आना है, और एक बात का ख्याल रहे। वो उठकर उसके सामने आ ठहरा था। जी भाई, वो फौरन नज़रें झुका गया। जानते हो ना वो कौन है और उसे किस हैसियत से यहाँ लाना है? वो उसके चेहरे पर नज़रें गाड़ते हुए बोला था। आप फिक्र ना करें सैफी भाई, आप पे जान कुर्बान कर देंगे, मगर आपकी वफादारी में कभी कमी ना आने देंगे। वो एक अज़म से बोला था। सैफ अली वज़ीर मुस्कुराया था। खुश रहो बिलाल, जाओ, इन दो औरतों से मैं खुद बात कर लूँगा। वो आदमी सर हिलाकर वापसी के लिए मुड़ गया। सैफ अली वज़ीर ने एक लंबी सांस खींची और मुस्कुरा दिया था। जो भी वो करने जा रहा था इसमें बेहद रिस्क था, मगर इश्क में रिस्क ना हो तो अक्सर नाकाम हो जाता है। ख़तरा ले लेने से इंसान को वरना ये खुशी तो रहती है कि इसने इश्क के लिए कुछ तो किया था, हार ना मानी थी। यही फैसला सैफ अली वज़ीर का था। कहाँ जा रही हो अमरहा? वो गुलाबी शॉल ओढ़े कमरे से बाहर निकली तो सवेरा की तेज़ आवाज़ पर ठटक के रुक गई। आज हफ्ता है अम्मी, कम से कम ये सवाल तो आपको नहीं पूछना चाहिए था। खुद ब खुद उसके लहजे में तलखी भर गई थी। सिर्फ 3 दिन बाद तुम्हारी शादी है और तुम, वो खफा लहजे में बोली, तो 3 दिन पहले ही क्या चादर लेकर एक कोने में बैठ जाऊं? क्या है अम्मी? अब जबकि आपकी हर बात मान ली मैंने। सैफ भी खामोश हो गया। फिर भी आपको प्रॉब्लम है मेरे वहाँ जाने से? वो नाराज़ हुई। प्रॉब्लम मुझे नहीं, प्रॉब्लम तुम क्रिएट कर रही हो। शादी के बाद भी क्या तुम यूँ रोज़ रोज़ मुंह उठाए वहाँ चल पड़ोगी? तो सोचो तुम्हारे घर वालों पर हमारा क्या तासुर उभरेगा। वो तलखी से बोली थी। वो हमारे खूनी रिश्ते हैं अम्मी, कोई गिरे पड़े लोग नहीं, मगर फिर भी बेफिक्र रहे। शादी के बाद मैं खुद भी वहाँ नहीं जाना चाहती। उसने रुख फेरते हुए कहा। ठीक है, मगर बाद में इस बात से मुकर मत जाना, ओके? उसे तंबीह करते वो आगे बढ़ गई। अमरोहा बोझल दिल लिए मरे मरे कदमों से गाड़ी की तरफ आई, जहाँ ड्राइवर उसका इंतजार कर रहा था। आप जाएं काका, आज मैं खुद चली जाऊंगी, उसने गाड़ी की फ्रंट डोर से टेक लगाए ड्राइवर से कहा। उसने फौरन चाबियां आगे कर दी और गेट खोलने लगा। वो गाड़ी बाहर ले आई। आज सुबह से हल्की हल्की बूंदाबांदी ने उसके अंदर के मौसम को भी जलथल कर दिया था। घर से कुछ देर मेन रोड पर आते ही उसकी आंखों से पानी बहना शुरू हो गया। उसने गाड़ी की रफ्तार बेहद मध्यम कर दी थी। सामने की मंजर धुंधलाने लगे थे, लेकिन फिर भी उसने ड्राइविंग जारी रखी थी। सिर्फ एक माँ की ख्वाहिश, जो मैं जानती हूँ कि सरासर ज़्यादती पर मुश्तमिल है, की तकमील के लिए मैं कितने लोगों का दिल तोड़ रही हूँ। उसने अपने आप को डांटा था। वो इस भीगे मौसम में इस कदर अकेली हो गई थी कि इसे अपने अंदर की आवाज़ सुनाई देने लगी थी। लेकिन मैं माँ की नाफरमानी भी नहीं कर सकती। सिर्फ उनका दिल दुखाकर मैं सारी उम्र खुश नहीं रह पाऊंगी, उसने खुद को जवाब दिया था। तभी एक तेज़ रफ्तार गाड़ी ने उसे क्रॉस किया था। उसके हाथ ज़रा से कपकपाए थे और गाड़ी उसके कंट्रोल से बाहर हो गई। बड़ी मुश्किल से उसने तेज़ी से ब्रेक लगाई। टायर चिल्ला उठे थे। वो फूट फूट कर रो दी थी। हाँ, अच्छा है मेरा एक्सीडेंट हो जाए और मैं मर जाऊँ, उसने जैसे एकदम ही फैसला किया था। सख्ती से हाथों की पुश्त से गीले गालों को रगड़कर साफ किया और दोबारा से गाड़ी स्टार्ट कर दी। और इससे पहले कि वो गाड़ी आगे बढ़ाती, एक ब्लैक लैंड क्रूज़र ने इसका रास्ता रोक दिया। अमरोहा का दिल धड़क उठा था। इस वक्त रोड सुनसान था, कुछ भी हो सकता था। उसने तेज़ी से दिल में दुआ की थी। गाड़ी से 2 आदमी बाहर आए थे। उसने तेज़ी से दरवाज़ा चेक किया और दरवाज़ा लॉक नहीं था। उसके नाजुक से हाथ कपकपा रहे थे और इससे पहले कि वो लॉक कर पाती, वो उसके पास पहुंच चुके थे। वो स्याह पक्की रंगत वाला आदमी उसके करीब हुआ था। वो ज़ियानी अंदाज में उसे धकेलते हुए चिल्लाई थी, मगर वो उसकी सोच से ज़्यादा ताकतवर था। उसने एक ही हाथ से उसे बेबस कर दिया था और दूसरे हाथ में पकड़ा रुमाल उसके चेहरे पर रख दिया। सिर्फ चंद सेकंड्स लगे थे अमरोहा के वजूद को बेहिस व हरकत होने में। वो मुकम्मल तौर पर बेहोश हो चुकी थी। दोनों औरतों की उम्र में काफ़ी फ़र्क था। उसके अंदाजे के मुताबिक अगर एक 40 साल की थी तो दूसरी 25 साल की। तय खाने के नीम तारीख माहौल में भी इन दोनों की रंगत दमक रही थी। वो दोनों वाकई बेतहाशा हसीन थीं। उसे तय खाने की सीढ़ियाँ उतरते देखकर बड़ी औरत ऐसी मुस्कुराई जैसे कोई दुकानदार काफ़ी अरसे बाद किसी गाहक को देखकर या शिकारी शिकार फंसता देखकर मुस्कुरा उठे। जबकि दूसरी लड़की ने बस एक निगाह उसके खूबरू सरापे पर डाली थी और नज़रें झुका गई थी। सैफ अली वज़ीर इस हया पर बेहद हैरान हुआ था। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता इनके करीब ही रखी कुर्सी संभाल गया, यूं कि कुर्सी की पुष्ट पर उसके दोनों हाथ टिक गए। औरत मुसलसल उसे घूरे गई और मुस्कुराती रही। जी कहिए। सैफ भी बराह रास्त उसी से मुखातिब हुआ। हम क्या कहें, हमारी क्या मजाल, आप फरमाई कोई खिदमत हो हमारे लायक तो। वो पूरे दांतों की नुमाइश करते हुए बोली। हमें खिदमत की कोई ज़रूरत नहीं, बेफिक्र रहे, उसकी आंखों में देखते हुए वो कतई लहजे में बोला। उसने सामने वाली की आंखों में साफ मायूसी तैरती देखी थी। तो फिर हमें यूं लाने का मकसद? वो चेयर से उतरकर उसके बिल्कुल करीब आ ठहरी। तेज़ खुशबू के झोंके से सैफ के सर में दर्द सा होने लगा। उसने देखा कि चेयर पर सिमटी सिमटी बैठी लड़की एक नज़र उस पर डालती और फिर फौरन सर झुका लेती। ये कौन है? सैफ ने उस लड़की की तरफ इशारा करते हुए पूछा। माल है,
عورت پھر مسکرائی۔ سیف کو اس کی مسکراہٹ زہر لگی۔ پھر ادھر ادھر جاتی نہیں، یہ تو تیرے آدمیوں نے آفر ایسی کر دی کہ میں آ ہی گئی، ورنہ چندہ بائی کوئی عام عورت نہیں جو یوں ہر ایرے غیرے سے گھر مال سپلائی کرتی پھرے۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے تیز گلابی رنگ کے پرس میں سے سگریٹ نکال کر سلگاتے ہوئے کہا، ویسے ہے تو بڑا دلربا سا۔ وہ اچانک ہی سیف کے قریب آئی تھی اور اس کے بالوں کو چھو گئی۔ سفید جھٹکے سے اٹھا اور دور ہٹا تھا۔ اسے خود سے گھن آنے لگی، کبھی کبھی ادھر بھی چکر لگا لیا کرو، میری تیرے آگے کیا اوقات، مگر خیر مجھے تو تیرے درشن ہو جائیں گے نا۔ وہ خباثت سے بولی، کام کی بات کریں۔ سیف نے لہجے کو سخت کیا۔ بلال وہ دھاڑا تھا، اس کے لہجے میں اچانک سے در آنے والی سختی سے وہ عورت بھی بوکھلا گئی تھی۔ بلال فوراً اندر آیا تھا۔ ان کو مہمان خانے میں لے جاؤ اور مجھے یہاں کوئی ڈسٹرب نہ کرے، کوئی بھی، اس نے سختی سے بلال کو تاکید کی تھی۔ اس کی بات پر جہاں اس عورت کے لبوں پر پھر مسکراہٹ کھلی تھی، چیئر پر بیٹھی لڑکی خود میں سمٹ گئی تھی۔ بلال اس عورت کو لے کر اوپر کی طرف بڑھ گیا۔ سیف علی وزیر نے ایک طائرانہ نگاہ سمٹی سی لڑکی پر ڈالی تھی اور مسکرا دیا تھا، بھائی لڑکی کو آپ کے روم میں پہنچا دیا ہے، آگے کیا حکم ہے؟ وہ شاور لے کر باہر نکلا تو بلال چائے لیے اس کا منتظر تھا۔ فوراً بول اٹھا، کوشش کرو کہ زیادہ تر سوئی ہی رہے اور ڈاکٹر کی ضرورت نہ پڑے، خیال رہے۔ اس نے تولیے سے سر خشک کرتے ہوئے اسے ہدایت دی۔ وہ اسبات میں سر ہلا گیا۔ اور دوسری دو عورتیں بھائی؟ وہ سر جھکائے سوال کیا گیا۔ بڑی بی کو تو یہیں رہنے دو، چھوٹی کو جا کر گاڑی میں بٹھاؤ، میں آ رہا ہوں۔ اس نے چائے کا کپ تھامتے ہوئے ایک اور حکم صادر کیا اور بلال کو کمرے میں چھوڑ کر اوپر اپنے کمرے میں آ گیا۔ بیڈ پر پڑا سکون سے آنکھیں بند کیے وہ وجود، اس کی تمام تر توجہ چائے کا کپ تھامے بیڈ کے قریب رکھی کرسی پر آ بیٹھا اور دھیرے دھیرے اپنے چائے ختم کرنے لگا۔ نظریں بدستور پرسکون سرخ و سفید چہرے پر جمی تھیں، جس کی بند آنکھوں پر گری لمبی کالی پلکیں ہلکے ہلکے لرز رہی تھیں۔ اتنی گہری بے ہوشی میں بھی شاید وہ ذہنی طور پر بیدار تھی۔ خوف ابھی تک جاگ رہا تھا اس کے ذہن کے پردے پہ۔ سیف کو ایک لمحے کے لیے اس کے لیے بے حد برا محسوس ہوا۔ اس نے چائے کا خالی کپ سائڈ ٹیبل پر رکھ دیا اور نرمی سے اس کا نرم مرمری ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ کچھ تو اثر تھا اس کے مضبوط ہاتھوں میں کہ جیسے بیڈ پر لیٹے ساکت وجود نے فوراً محسوس کیا تھا، پلکوں کی لرزش مکمل طور پر بند ہو چکی تھی۔ کسی اپنے کے ساتھ ہونے کو شاید اس نے محسوس کیا تھا، تبھی اب اس کا ذہن مکمل طور پر مطمئن ہو کر سو چکا تھا۔ آئی ایم سوری امرگا، مگر یقین مانو اس سے تکلیف دہ وہ تھا جو انجانے میں تم کرنے جا رہی تھی۔ میں نے جان بوجھ کر جو بھی کیا، میں وعدہ کرتا ہوں کہ اس سب کا کفارہ ادا کروں گا۔ تمہیں یقین ہوگا کہ میں صحیح تھا اور یہ یقین تمہیں میں دلاؤں گا، میرا وعدہ ہے تم سے۔ اس نے دھیرے سے اس کا ہاتھ واپس بیڈ پر رکھتے ہوئے کہا اور تیزی سے وہاں سے باہر نکل آیا۔ وہ باہر آیا تو بلال اس لڑکی کے ساتھ اس کا منتظر تھا۔ بھائی آپ کہتے تو میں چھوڑ آتا اس کو واپس۔ اس کی گاڑی میں بیٹھتے ہی بلال کھڑکی میں جھک کر بولا تھا، اسے واپس ہی تو نہیں چھوڑنا بلال علی۔ وہ دھیرے سے مسکرایا تھا، بس دیکھنا اس عورت کی طرف سے کوئی بھی کوتاہی میں برداشت نہیں کروں گا، ابھی اس سے کافی حساب لینا ہے مجھے۔ سیف نے اس پکی عمر کی عورت کے متعلق ہدایت دی اور گاڑی آگے بڑھا دی۔ میں تمہیں باحفاظت تمہارے گھر پہنچا دوں گا، چونکہ تم کل شام ہی گھر سے نکلی ہو تو بات اتنی پھیلی نہ ہوگی، اور اگر ایسا کچھ ہوا بھی تو میں سنبھال لوں گا۔ اس نے سامنے دیکھتے ہوئے لڑکی کو مخاطب کیا، نہیں میں نے گھر چھوڑنے سے پہلے سے امی ابو سے جھوٹ بولا تھا کہ میں 3 دن کے لیے کمپنی کے ٹور سے باہر جا رہی ہوں۔ میں چاہتی تھی کہ امی ابو یا میڈم کسی کے بھی علم میں آنے سے پہلے میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو جاؤں۔ وہ بکھرے لہجے میں بولی تھی، میرے خیال میں وقت نے تمہیں بہت اچھے طریقے سے سمجھا دیا ہے، مگر پھر بھی ایک بات کہنا چاہوں گا، ماں باپ چاہے کتنے ہی تلخ کیوں نہ ہو جائے، ان سے بڑھ کر ہمارا خیر خواہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ یہ امیر زادے ایسے ہی اپنی میٹھی باتوں کے جال میں پھنسا کر معصوم لڑکیوں کی زندگی برباد کر دیتے ہیں، مگر اصل بات یہ ہے کہ لڑکیاں آخر اتنی بیوقوف بنیں کیوں؟ اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلانے چاہیے، نہ تو کبھی یہ نوبت آئے، مگر یہ مسئلہ یہ ہے کہ تم لڑکیاں ہمیشہ اپنی حیثیت سے اونچے خواب دیکھتی ہو، اور کہیں بھی تمہیں ان تک پہنچنے کی سیڑھی نظر آ جائے تو بس چڑھنا شروع کر دیتی ہو۔ یہ دیکھے بنا ہی کہ سیڑھی کے آخر پر کوئی منزل نہیں بلکہ ایک گہری اندھی کھائی ہے، گناہ کی دلدل سے بھرپور، جس سے پھر ساری عمر وہ لڑکیاں باہر نہیں نکل پاتی۔ وہ بولتا چلا گیا۔ لڑکی چپ چاپ اس کے سہمے چہرے کو دیکھے گئی۔ تمہارے کام پتہ نہیں کون سی نیکی آ گئی کہ تم بلال کے ہاتھ لگ گئی، ورنہ ہمارا مقصد تجربہ کار عورتوں کو لانا تھا جن سے ہمیں کچھ اہم معلومات حاصل ہو سکیں، مگر خیر جو معلومات تم نے دی وہ میرے لیے زیادہ اہم ہیں، اور یقین مانو تمہارا ملنا میرے لیے بھی ایک معجزہ ہی ہے۔ تم سوچ نہیں سکتی کہ تم نے میری کتنی بڑی پرابلم حل کی ہے۔ وہ گاڑی ایک نسبت تنگ گلی میں موڑنے لگا۔ اب گھر والوں سے یہی کہنا کہ تم جلدی واپس آ گئی ہو ٹور سے۔ زندگی میں ہر بات کا اعتراف کر لینا ضروری نہیں ہوتا، بس آئندہ محتاط رہنا، اور ہاں اگر پھر ان کی طرف سے کوئی بھی مسئلہ ہو تو میرے دیے گئے نمبر پر فون کر لینا، اوکے؟ جاؤ، اللہ تمہارا مددگار ہو۔ گاڑی رک چکی تھی۔ لڑکی نے اچھی طرح خود کو دوپٹے میں لپیٹا تھا اور اس کا شکریہ ادا کر کے باہر نکل گئی۔ سیف علی وزیر نے
गुनगुनाते हुए गाड़ी वापस मोड़ी थी। शाम के साए गहरे होने लगे। अब सवेरा खातून को तशवीश होने लगी थी। अमरोहा ऐसा कभी नहीं किया था। सुपर तक लाजमी वो घर लौटती थी। ना जाने क्यों बार बार इनका दिल कुछ होने का अंदेशा दे रहा था। बेगम साहिबा, आप कहें तो मैं गाड़ी लेकर अमरोहा बीबी को लेने चला जाऊं। ड्राइवर काका ने इनकी परेशानी के ख्याल से कहा। हो सकता है इनकी गाड़ी ख़राब हो गई हो, वो अंदाज़ा लगाते हुए बोला। ये बात नहीं है खान काका, गाड़ी ख़राब होती तब भी वो मुझे कॉल करके बता सकती थी, मगर इधर तो उसका सेल ही ऑफ जा रहा है। वो परेशान होते हुए बोली। हो सकता है उनके सेल की बैटरी डाउन हो गई हो। वो खुद भी परेशान था। गलती मेरी है, मैंने गुड़िया को अकेले नहीं जाने देना था, मगर वो अक्सर ऐसा करती है, तभी मैंने। वो शर्मिंदा लहजे में बोला। नहीं खान काका, ये तो मामूल की बात है, कुछ देर देखें फिर आप जाकर पता कराएं। मैं इतने तक काम कुछ निपटा लूँ। उन्होंने दिल ही दिल में खुद को तसल्ली देते हुए अपने सामने पड़ा लैपटॉप खोल लिया। खान काका सर हिलाकर बाहर निकल गए। तभी अचानक उनके सेल पर रिंग टोन बजी। अमरोहा का नंबर था। उन्होंने फ़ौरन कॉल पिक की थी। अम्मी, आज रात मैं यहीं चाचू के पास रुकूंगी, कल शाम तक वापस आ जाऊंगी, उसने छूटते ही कहा था। सवीरा खातून लब भींच गई। ओके, एज यू विश। वो शायद बहस के करके खुद को देवर भाभी के आगे कमज़ोर साबित नहीं करना चाहती थी। तभी सर्द लहजे में मुख्तसर जवाब दिया, टेक केयर। अमरोहा ने भी फ़ौरन कॉल ख़त्म कर दी थी, जैसे वो इसके लिए कोई अहमियत नहीं रखनी थी। सवेरा बेगम लब कुचल गई थी। उधर दूसरी तरफ अमरोहा का सेलफोन हाथ में थामे सैफ अली वज़ीर ने मुस्कुराते हुए कॉल ख़त्म की थी। अमरोहा के लहजे की उसने क्या खूब नकल की थी। वो खुद को दाद दिए बिना ना रह सका था। ये तुम क्या कह रहे हो सैफी? शमीम अख्तर तो दिल थाम कर रह गई। सरदार साहब भी शशदर रह गए। मैंने बहुत सोच समझ कर फैसला किया है अम्मी, और यकीन करें कि मेरे दिल में कोई खोट नहीं। तभी मैं आपको और अब्बू को ये बात बता रहा हूँ। वो पूरे इत्तेमाद से बोला था। ऐसा कोई भी फैसला जज्बाती हो सकता है सैफी, मगर सही नहीं हो सकता। शमीम अख्तर नाराज़ लहजे में बोली। इस बात के बारे में तुमने समीरा भाभी को क्या बताया है? सरदार साहब कुछ सोते हुए बोले। इन्हें मैंने अमरोहा की तरफ से फ़ोन करके कल शाम तक तो मुतमईन कर दिया है, और मुझे उम्मीद है कि कल शाम तक मैं अमरोहा को बाहिफाजत घर छोड़ दूंगा। वो उनकी तरफ मुड़ते हुए बोला। तुम्हें क्या लगता है इस कदर मुख्तसर वक्त में अमरोहा तुमसे निकाह के लिए राज़ी हो जाएगी, वो भी तुम्हारी इस हरकत के बाद? वो उसकी आंखों में देख रहे थे जहाँ यकीन चमक रहा था। मैं अमरोहा से वाकिफ़ हूँ अब्बू, और फिर यकीन के जब मेरी इस हरकत की असल और ठोस वजह सबके सामने आएगी ना, तो आप सब तो क्या खुद ताई अम्मी भी मेरे सदके वारी जाएंगी। वो कहकर मुस्कुराया था। शमीम अख्तर चौंकी थी। क्या मतलब? क्या इस हरकत के पीछे तुम्हारी अमरोहा से बेपनाह मोहब्बत और लगाव के अलावा भी कोई ठोस वजह है? उन्होंने बगौर उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। आपको क्या लगता है अम्मी, सिर्फ अपनी मोहब्बत के लिए आपका सैफ अली वज़ीर अपनी ही कज़न को अगवा करके उससे ज़बरदस्ती निकाह पढ़वाएगा? उसकी ज़बरदस्त खूबसूरत काली आंखों में हमेशा से दिल मोह लेने वाली चमक ज़रा बुझी थी। उसे अफसोस हुआ था कि शायद उसकी माँ उसे नहीं समझ पा रही थी। मैं गिरा हुआ शख्स नहीं हूँ अम्मी, बल्कि ये सारा इक़दाम मुझे इस कदर अचानक ही कुछ हक़ाइक़ मालूम होने के बाद उठाना पड़ा, वरना मैं अमरोहा की खुशी में खुश था, मुतमईन था। जो भी हुआ अमरोहा की मर्ज़ी। कल भी मेरे लिए अहम थी, आज भी अहम है, मगर सिर्फ चंद नागुज़ीर वजूहात की बिना पर फ़ैसला लेना पड़ा, वरना खुदा गवाह है कि इस फ़ैसले में मेरी ज़ाती कोई ख्वाहिश या कोई गर्ज़ नहीं है। उसका लहजा अटल था, हमेशा की तरह सच्चा। वो दोनों जानते थे कि इनका बेटा कौलो फेल का खरा है। तभी वो दोनों खामोशी से उसे देखते गए थे। फिर भी सैफी काफ़ी देर तक खामोशी के बाद शमीम अख्तर ही ने यह सकूत तोड़ा। अगर कुछ भी गलत हुआ, खासकर अमरोहा के मामले में, तो मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। वो भी दो टूक लहजे में बोली। सैफ अली वज़ीर इस बात में धीरे से सर हिला गया। उसे अपने खुदा पर भरोसा था। वो ज़रूर अपने मकसद में कामयाब होगा, तभी वो मुतमईन था, क्योंकि जो अल्लाह पर भरोसा रखते हैं वही दिलों का इत्मीनान पाते हैं। वो लड़की कहाँ है? सैफ के सवाल के जवाब में जहाँ आरा नामी औरत ने उल्टा सवाल किया, वो लब कुचल कर गुस्सा दबा गया। मैंने तुमसे जो सवाल किया उसका जवाब दो, वो ज़ब्त से बोला था। ना दूँ जवाब तो क्या करोगे साहब? वो खबासत से मुस्कुराई। कुछ भी, ऐसा कुछ भी जो तुम सोच भी नहीं सकती। सैफ ने हतुल मकान अपना लहजा नरम रखने की कोशिश की थी, वरना उसकी आंखों से चिंगारियां सी उठती महसूस हो रही थीं। कुछ भी। औरत की मुस्कुराहट गहरी हो गई। ऐसा क्या कर लोगे साहब? उसकी आवाज़ में तंज शामिल हो गया। याद रखना साहब, औरत के पास इज्जत से बढ़कर कुछ नहीं होता। उसे बस अगर दुनिया में किसी चीज़ का खौफ होता है तो वो यही चीज़ है, इज़्ज़त। अपने माँ बाप की इज़्ज़त, अपने भाई की इज़्ज़त, अपने शौहर की इज़्ज़त, और फिर अपने बेटे की इज़्ज़त, और इस सब से बढ़कर अपना नस्वानी गरूर। और जब ये मोती औरत गवाह बैठे ना, तो उसे कोई खौफ नहीं रहता। फिर सो जाओ, मुझे ना डराओ। जहाँ आरा ने नरम लहजे में कहते कहते अचानक ही लहजा बदला था, वो तल्ख हुई थी। तो खुद जो मोती गवाह बैठी हो और जिसकी कदर भी मालूम है तुम्हें, इस मोती को औरों से क्यों छीन लेने के दर पे हो तुम? वो उसकी आंखों में बगौर देखते हुए बोला, जहाँ दर्द ही दर्द था। सैफ को चाहकर भी उसकी आंखों में वो पछतावा, वो अफसोस नजर न आया जो उससे
कम उम्र लड़की की आंखों में था। मैं छीन लेती हूँ मोती, भूल है तुम्हारी साहब। जो मिट्टी में रुल जाए वो भला समंदर की गोद में छुपे सीपों के अंदर मौजूद मोतियों तक कैसे पहुंच सकते हैं। मैं तो सिर्फ उनको सजा देती हूँ जो खुद अपने प्यारों की इज्जत मिट्टी में रोल कर इस राह के मुसाफिर बनते हैं। वो एक एक लफ्ज़ चबाकर बोली। उसके इस कदर निडर और बेबाक अंदाज पर सैफ अली वज़ीर भी शौक रह गया। ये औरत उसकी उम्मीद के बिल्कुल बरअक्स निकली थी। ना तो वो खाइफ थी और ना उसे कोई पछतावा था, बल्कि उसके लहजे में गुस्सा था, दर्द था और नफरत थी, जो सैफ को काफ़ी कुछ समझा रही थी। उसे इससे दिली हमदर्दी होने लगी थी, मगर वो इस वक्त इससे कुछ भी कहना नहीं चाहता था। तभी वापस मुड़ने लगा कि जहाँ आरा ने पुकारा, साहब। वो मुड़ा। वो लड़की कहाँ है? उसे भी मेरे साथ रखो। वो सादा स्पाट से लहजे में बोली थी, जैसे इन दोनों के दरमियान काफ़ी पुरानी जान पहचान थी। उसे मैं घर छोड़ आया हूँ, उसने मुख्तसर जवाब दिया और कमरे से बाहर निकल गया। किस्मत ने भी उसका साथ दिया जो खुद गुनाहगार थी। मैं भी तो खुदा खुदा पुकारती रही, मदद के लिए पुकारती रही। मेरा क्या कसूर था? कितने ही बरस बाद उसकी आंखें नम हुई थीं। एक लकीर में बहते आंसू उसके रुखसार से होते उसकी रूह तक भगोने लगे थे। जहाँ आरा आज बरसों बाद शिवा बनी थी, एहसास और जज्ब से गुंदी हुई एक बेटी। उसकी आंख खुली तो पहले पहल बल्ब की तेज़ रोशनी से उसे झटका सा लगा। उसने तेज़ी से अपना दायां हाथ आंखों पर रख दिया। कुछ देर वो यूं ही साकित लेटी रही, जिस्म के साथ जैसे जहन भी शल हो रहा था। वो कुछ भी सोच नहीं पा रही थी। सारे वजूद में जैसे दर्द सा जागा था। उसने आहिस्ता से हाथ हटाया था और अगले ही पल वो चौंक गई थी। ये उसका कमरा नहीं था। नफासत से सजे इस कमरे में दीवारों के रंग से लेकर फर्नीचर तक हर चीज़ मुख्तलिफ थी। मैं कहाँ हूँ? उसने दिमाग पर जोर देने की कोशिश की। सर में दर्द की शदीद लहर उठी। वो कनपटी दबाते हुए बिस्तर से नीचे उतर आई। उसी वक्त दरवाज़ा खुला था और एक उधेड़ उम्र औरत अंदर आई थी। आप जाग गई बीबी जी? वो उसे यूं देखकर खुशी से चहकी थी। मैं अभी बाबा साहब को बुलाकर लाती हूँ, तेज़ी से कहकर वो वापस मुड़ गई थी। अमरोहा का इससे कुछ पूछने के लिए खुला मुंह जूं का तूं रह गया। कौन साहब? मैं किसके घर आई हूँ? उसका जहन जैसे बिल्कुल खाली सा था। उसने जहन पर मजीद जोर दिया और अचानक इससे ख्याल आया था कि वो घर से तो चचा के घर जाने के लिए निकली थी और उसके बाद हर मंजर वाजे होता गया था। वो अगवा हुई थी, सिर्फ इतना उसे याद था। उसके बाद क्या हुआ था उसे कुछ याद नहीं था। उसने फौरन उठकर इधर उधर का जायज़ा लिया था। कमरे में सिर्फ एक बड़ी खिड़की और एक ही दरवाज़ा था। अपने आप पर तेज़ी से आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला, मगर दरवाज़ा पीछे से लॉक था। वो खिड़की की तरफ आ गई, मगर अगले ही पल उसे मायूस होना पड़ा। वो उस वक्त दूसरी मंजिल पे थी और खिड़की में मजबूत लोहे की ग्रिल लगी थी, वरना शायद वो कूदकर जान देने से भी गुरेज न करती। उसकी आंखों से बेबसी के मारे आंसू टपकना शुरू हो गए। या अल्लाह, अब क्या होगा? आखिर ये कौन लोग हैं और मुझसे क्या चाहते हैं? वो बेहद खौफजदा थी। तभी खटका सा हुआ था बाहर। वो तेजी से मुड़ी, दरवाज़ा खुला और एक मजबूत जिस्म का आदमी अंदर आया। उसके हाथ में खाने की ट्रे थी। बीबी, आप खाना खा लें। साहब जैसे ही आएंगे इन्हें आपके मुतल्लिक बता दिया जाएगा। उस शख्स ने एक नज़र उसकी तरफ डालना भी गवारा न किया था। खामोशी से ट्रे रखकर वापस पलटने लगा। कौन साहब? कौन लाया है मुझे यहाँ? वो चिल्लाई थी। इन सब सवालों के जवाब आपको भाई ही देंगे। हमें जो ऑर्डर था हमने पूरा किया, आप इनका इंतज़ार करें। वो मुड़े बगैर बोला था और तेज़ी से कमरे से बाहर निकल गया। दरवाज़ा एक मरतबा फिर लॉक हो चुका था। या खुदा, ये कौन लोग हैं जो इस कदर अदब और एहतराम से मेरा ख्याल रख रहे हैं? और साहब कौन है? या अल्लाह, मेरी हिफाजत करना। वो हथेलियों पर मुंह रखे फूट फूट कर रो दी थी। जिस तरह आने वाला शख्स उससे इज्जत से पेश आया था, इससे इसको इतनी तसल्ली तो हो गई थी कि वो अभी तक महफूज थी। लेकिन जिस शख्स के बारे में वो बात कर रहा था, उसके बारे में वो अंदाज़ा नहीं लगा सकती थी कि वो कौन था, कैसा था और उसके साथ क्या कर सकता था। अल्लाह करे आते वक्त उसका एक्सीडेंट हो जाए ताकि सारी उम्र उसका चेहरा ना देख सकूं। उसने पूरे दिल से दुआ की थी। दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला और अगले ही लम्हे ऐसा लगा जैसे उसे ज़िंदगी की नई नवीद मिल गई हो। सैफ अली वज़ीर मुस्कुराता अंदर आया था। अमरोहा भागकर उससे लिपट गई और फूट फूट कर रो दी थी। उसकी ये हरकत इस कदर अचानक थी कि सैफ अली वज़ीर भी भुंचिका रह गया था। बाबा साहब, वकील साहब आ गए हैं। वही उधेड़ उम्र औरत शायद सैफ से मुखातिब हुई थी। मुसलसल रोती अमरोहा को एकदम चुप लगी थी। वो झटके से सैफ से अलग हुई थी। बाबा साहब, उसने बेयकीनी से सैफ को देखा था। उसकी आंखों में बेयकीनी देखकर वो भी मुस्कुराया था। तो तुम? वो बोल ही ना पाई थी। तुम इसे बिठाओ, मैं आता हूँ खाला। सैफ ने उसको मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज करते हुए इस औरत को हुक्म दिया और उसके जाने के बाद दरवाज़ा अंदर से लॉक कर दिया। अमरोहा बेसाख्ता 2 कदम पीछे हटी थी। इसका मतलब ये सब तुमने? उसकी आंखें फटी की फटी रह गई थीं। सैफ बखूबी उसकी हालत का अंदाज़ा लगा सकता था, मगर वो जानता था कि ये सब वक्ती था। हकीकत सामने आने के बाद अमरोहा की सारी खौफियाँ ख़त्म हो जाने वाली थी। मेरी बात आराम से सुनो अमरोहा, वो उसके करीब हुआ था। जस्ट शट अप सैफ।
वो चिल्लाई थी। सैफ रुक गया। इस सब के बाद मैं तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगी। तुम मुझसे ऐसी तवक्को भी कैसे कर सकते हो? वो नफरत से फुंकारी थी। तुम सिर्फ गलत सोच रही हो। मेरी बात सुन लोगी तो मुतमईन हो जाओगी। वो सीने पर हाथ बांधे एकटक उसे देखते हुए बोला, मैं गलत सोच नहीं रही, बल्कि गलत सोचती थी। अम्मी ने मुझे कितना वार्न किया था तुम्हारे बारे में, कितना समझाया, मगर मैं अब्बू की मोहब्बत में अंधी तुम्हारी तरफ दौड़ती रही। और तुम, जिन्होंने अपने बाप, अपने मरहूम ताया की इज्जत का भी ख्याल नहीं किया। सैफ, उसकी आंखें भीगने लगीं। सैफ के दिल को कुछ हुआ। तुम जानती हो अमरोहा, मैंने हर मुमकिन कोशिश की, और जब मेरे पास कोई रास्ता नहीं रहा तो तुमने अपने ही घर में नकब लगाई। अमरोहा ने गुस्से में उसकी बात काटी। अपने ही घर की इज्जत को यूं सरेआम अगवा करवा लिया, चंद गुंडों को मुंह मांगी कीमत देकर। अमरोहा का बस नहीं चल रहा था कि वो इस वक्त सैफ की जान ले लेती। सैफ ने एक ठंडी सांस भरते हुए जैसे खुद को नॉर्मल किया था। अगर तुम्हारी बात खत्म हो गई हो तो नीचे चले। वो जान गया था कि अमरोहा के साथ बहस फजूल थी, तभी उसने बात बदली थी। नीचे कहाँ? उसकी तवक्कुआत ने ले ली थी। मैंने वकील साहब को बुलवाया है, आज हमारा निकाह है। उसने साफ गोई से उसे बताया। तुम पागल हो गए हो? वो खुद जैसे पागल होने लगी थी, यूं ही समझ लो, और पागल भी आखिरी हद तक। काली स्याह चमकदार आंखों ने गहरी सब्ज आंखों में झांका था। अमरोहा ने खुद को बेहद मजबूर और बेबस महसूस किया था। तुम पागल हो, मगर मैं नहीं। मैं तुम्हारी कोई बात नहीं मानूंगी। सैफ अली वजीर, वो उसके मुकाबिल ठहरी, उसकी आंखों में देखते हुए बेखौफी से बोली थी। सैफ को इस वक्त वो बेहद हसीन लगी। सोच लो, वैसे भी तुम्हें पता है कि मैं तुम्हारी कितनी इज्जत करता हूँ। वो मुस्कुराया। अमरोहा को इस वक्त उसकी मुस्कुराहट जहर लगी थी। इज्जत कहते हुए भी शर्म तो नहीं आई तुम्हें? वो शायद उसे शर्म दिलाने की कोशिश कर रही थी, मगर वहाँ परवाही किसे थी। मैंने तुमसे लेक्चर देने को नहीं कहा, ओके? सैफ ने शहादत की उंगली दिखाते हुए जैसे उसे वार्न किया था। सलीके से दुपट्टा ओढ़ो और नीचे चलो। वकील साहब और कुछ दूसरे मोअज़्ज़िज़ मेहमान हमारा इंतज़ार कर रहे हैं। अब की बार उसका लहजा सख्त था। अमरोहा एक मरतबा फिर खौफ के हिसार में आई। और अगर मैं इनकार कर दूं तो? उसने एक आखिरी उम्मीद के तहत नम लहजे में उसकी आंखों में देखते हुए पूछा था। शायद कि इससे मोहब्बत करने वाला सैफ को उस पर तरस आ जाए। सैफ उसके करीब हुआ था। वो बिदक कर पीछे हटी, मगर दीवार से जा लगी। तो अब तक जो कुछ भी मैं कर चुका हूँ, इससे तुम बखूबी अंदाज़ा लगा सकती हो कि मैं और भी बहुत कुछ कर सकता हूँ। कौन है यहाँ जो मुझे मनमानी करने से रोक सकता है? सो अगर मैं तुम्हें और ख़ुद को गुनाह की आग से बचाना चाहता हूँ तो तुम्हें मेरा साथ देना चाहिए। उसकी गर्म सांस अमरोहा का चेहरा जलाने लगी। वरना इस जगह जहाँ सिर्फ मेरा हुक्म चलता है, मुझे मेरे दिल की ख्वाहिश पूरी करने से भला कौन रोकेगा? सैफ ने काफ़ी हद तक लहजा सर्द करने की कोशिश की थी और कामयाब भी रहा था। दाएं बाएं दीवार पर टिके उसके मजबूत बाजुओं के दरमियान खड़ी कमज़ोर सी अमरोहा को अंदाज़ा हो गया था कि वो किस हद तक भी गिर सकता है। वो बेबसी से लब कुचल गई। तुम्हारे जैसा बदजात कज़न खुदा दुश्मन को भी ना दे सैफी। उसने पूरे दिल से दुआ की थी। सैफ के लबों पर धीरे से मुस्कुराहट दौड़ गई। तुम्हें तो कज़न भी मिला और शौहर भी मिलने वाला है, सो अब सिर्फ अपने लिए दुआ करो, औरों की फिक्र छोड़ो। उसकी आंखों में शरारत मचली। ये सरासर ज़बरदस्ती का निकाह होगा, समझे? मुझसे किसी भी किस्म की नरमी या सलूक की तवक्को मत रखना। उसे फिर गुस्सा आने लगा। वो बाद की बातें हैं, अभी तो तुम नीचे चलो। आगे क्या करना है मिलकर तय करेंगे। उसके करीब चेहरा लाते शरारत से सरगोशी करते हुए वो उसकी रूह तक सुलगा गया था। अमरोहा एक मरतबा फिर रोने लगी। तुम्हारी अम्मी को इस बारे में कुछ पता नहीं कि तुम अगवा हुई हो। इनको यही पता है कि तुम आज शाम तक हमारे घर हो। अब से ठीक 2 घंटे बाद तुम्हें घर पहुंचना है, वरना ये बात घर से बाहर भी निकल सकती है। तो अच्छा है कि आंसू साफ करो और चलो मेरे साथ। हाँ, ये मेरा वादा तुमसे कि तुम्हें पूरे हक से तभी अपनाऊंगा जब तुम खुद चलकर मेरे पास आओगी। वो उससे दूर हुआ था। अमरोहा ने एक जहर खन नज़र उसके मजबूत चौड़े वजूद पर डालकर रह गई थी। उसे पछतावा था कि ये मजबूत शख्स कभी उसे जान से ज़्यादा अजीज रहा था। कमरे में मुकम्मल सुकूत छाया हुआ था। एक तरफ रखे बड़े से सोफे पर सैफ अली वजीर मुतमईन से अंदाज में टेक लगाए, दोनों हाथ फैलाए, पैर पर पैर जमाए, मुसलसल दायां पैर हिलाए जा रहा था। सामने ही बैठी बड़ी सी शॉल में सिमटी अमरोहा की नज़रें ज़मीन पर गड़ी थीं और इनसे कुछ फासले पर बैठी सवेरा खातून यूं जर्द हो रही थी जैसे किसी ने इनका सारा खून निचोड़ लिया हो। निकाहनामा आपके सामने है आंटी, फिर भी आप चाहें तो तहकीक करवा सकती हैं। मैंने और अमरोहा ने पूरी रजामंदी से एक दूसरे को कबूल कर लिया है। सो अब जिस कदर जल्दी मुमकिन हो सके आप शाहजैन के घर वालों को इनकार करवा दें। सैफ ने इस कदर मुतमईन लहजे में सवेरा को बताया जैसे बहुत ही मामूली बात हो। उसकी बात पर सवेरा भड़क उठी थी। वो तड़प कर उठ खड़ी हुई। इनको खड़ा होते देखकर सैफ भी खड़ा हो गया। ये है तुम्हारा दधियाल। वो तेजी से अमरोहा की तरफ बढ़ी और उसे झंझोड़ के रख दिया। कितना समझाया था तुम्हें कि अपने मकसद के लिए किसी भी हद तक गिर सकते हैं। तुम्हारी दौलत को इतनी आसानी से नहीं जाने देंगे, लेकिन तुम इनकी ही तरफदारी करती रही, भरोसा करती रही। अब देख लिया अपना इत्तेमाद का नतीजा।
امروہہ اور بکھرنے لگی، مگر پھر بھی اسے اطمینان اتنا تھا کہ ماں کو اس پر اعتبار تھا، تبھی اس کی زبردستی نکاح کرنے والی بات وہ مان گئی تھیں۔ یہ سب باتیں بیکار ہیں، اب بتائیے امی۔ سیف نے بہت مشکل سے خود کو کنٹرول کیا تھا۔ بہتر یہی ہے کہ آپ خود شاہزین والوں کو انکار کر دیں، کوئی نہ کوئی مناسب وجہ وقت آنے پر آپ کو مل ہی جائے گی، ورنہ میرے لیے یہ سب بس 2 لمحوں کی بات ہے۔ امروہہ کے اغوا کی خبر نکاح نامے کی کاپی کے ساتھ شاہزین کو دینی ہوگی، پھر کہاں کی منگنی اور کہاں کی رشتہ داری، مگر اس طرح بے عزتی آپ کی ہوگی۔ اگر آپ رشتہ توڑ دیں گی تو سب کی ان لوگوں کی ہوگی۔ اور وہ یوں بھی بول رہا تھا جیسے اس سے بڑھ کر ان کا خیر خواہ اور کوئی نہیں تھا۔ سویرا کا بس نہیں چلتا تھا کہ اسے ابھی کے ابھی قتل کروا دیتی۔ خیر میں چلتا ہوں، مجھے ویسے بھی کسی ضروری کام کے سلسلے میں 1 ماہ کے لیے شہر سے باہر جانا ہے، تبھی یہ کام میں نے اس قدر جلد بازی میں نپٹایا۔ امروہہ، اس نے پکارا، اور نہ جانے کیا تھا اس کے لہجے میں کہ امروہہ فوراً اس کی طرف دیکھنے لگی۔ میں تم سے رابطہ رکھوں گا، ہو سکے تو مجھے معاف کر دینا۔ وہی مسکراہٹ۔ امروہہ بے دلی سے نظریں پھیر گئی۔ اوکے آنٹی، چلتا ہوں، اللہ حافظ کہہ کر وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا۔ سویرا خاتون دونوں ہاتھوں میں سر پھنسائے صوفے پر ڈھہ گئیں۔ آپ سوچ بھی نہیں سکتی آپ کی ذرا سی مدد کتنی بے گناہ عورتوں کی جان، ان کی عزت بچا سکتی ہے، کتنی ہی ہوس پرست اور گناہ گار مردوں کو کیفر کردار تک پہنچا سکتی ہیں۔ اور اس عورت کے سامنے جا کر بھی سخت نہ ہو پاتا تھا۔ نہ جانے کیوں ایسا کیا درد چھپا تھا اس کی آنکھوں میں کہ سیف علی وزیر جیسا مضبوط شخص بھی نرم پڑ جاتا تھا۔ مرد ہوس پرست یا گناہ گار نہیں ہوتا، سب مرد ایک جیسے ہوتے ہیں۔ عورت کے جسم کے کھلاڑی، جب تک دل چاہا کھیل لیے، جب دل چاہا پھینک دیا۔ وہ نفرت سے پھنکاری تھی۔ میرے لیے آپ ایک بڑی بہن کی طرح ہیں۔ وہ چونکی تھی، اور یہی بات میری کمزوری ہے کہ میں عورتوں سے سختی کرنے کا قائل نہیں ہوں۔ اس نے ضبط کے مارے مٹھی بنائی اور دوسرے ہاتھ کی ہتھیلی پر دے ماری۔ بلال، وہ چیخا۔ بلال فوراً اندر آیا۔ جی بھائی، ان کو وہیں چھوڑا جہاں سے لائے ہو، میں کوئی اور راہ ڈھونڈ لوں گا۔ اس نے بلال کو حکم دیا اور وہاں سے اٹھنے لگا۔ سنو، جہاں آرا کی مدھم آواز پر اس کے قدم رکے تھے، کیا ایک طوائف بھی کسی رشتے کے قابل ہو سکتی ہے؟ کڑکتی وحشیانہ پن سے سب کہیں کھو گیا تھا۔ یہ لہجہ سراسر ایک ٹوٹی بکھری آدم کی بیٹی کا تھا۔ سیف کے دل میں ہلکی سی امید جاگی، شاید کہ اب وہ سب کچھ بول دے جو اس وقت اسے ضرورت تھا۔ عورت پیدائشی طوائف نہیں ہوتی، ہر عورت ایک بیٹی ہوتی ہے، سارے معاشرے کی بیٹی۔ ماحول اور چند لوگوں کا لالچ ان کو طوائف بنا دیتا ہے۔ وہ سادہ لہجے میں بولا تھا۔ اس نے دیکھا جہاں آرا کا چہرہ آنسوں سے تر ہونے لگا تھا۔ میں پنجاب کے ایک چھوٹے سے دیہات میں رہتی تھی، اپنے ماں باپ اور 4 بھائیوں کے ساتھ۔ بابا کی سب سے لاڈلی بیٹی تھی میں۔ وہ بولنے لگی تھی، گرہ کھلنے لگی تھی۔ سیف نے ریکارڈ آن کر کے اس کے سامنے رکھ دیا اور خود بھی کرسی سنبھال گیا۔ زندگی بے حد مکمل تھی، گاؤں کی تازہ اور صاف ہوا اور امی کی بھرپور توجہ سے میں 12 سال کی عمر میں ہی جوانی کی حدوں کو چھونے لگی تھی۔ حیرت انگیز طور پر اپنے تمام تر رشتہ داروں میں میری رنگت بے حد صاف اور جسم اس قدر پرکشش تھا کہ جو بھی دیکھتا سراہے بنا نہ رہ سکتا۔ میری ماں خوبصورت بیٹی کی ماں کے نام سے پہچانی جانے لگیں۔ وہ بری طرح خوش ہوتی کہ جانے بنا ہی کہ اس کی خوبصورت بیٹی کی قسمت کالی رات کی طرح تاریک اور سیاہ ہے۔ وہ خاموش ہو گئی۔ سیف کے دل پر بوجھ سا آ پڑا۔ بابا اکثر فصل بیچنے شہر ہی جایا کرتے کیونکہ وہاں سے اچھے پیسے مل جاتے تھے، ورنہ سودا کروانے والے تو ٹھیک ٹھاک مال کھا جاتے۔ بابا کچھ فصل کے نمونے لے کر جاتے اور پھر گاہک کو ساتھ لے آتے، جو خود ہی پھر ساری فصل لاد کر شہر لے جاتے۔ بابا کو اچھا خاصا منافع مل جاتا۔ میں 14 برس کی تھی۔ لوگ کہتے تھے کہ میں پتھروں کا دل دھڑکا دینے والا حسن کی مالک ہوں، مگر مجھے ان باتوں کی سمجھ کہاں تھی۔ اس برس بابا ایک گاہک کو لے کر گاؤں آئے۔ بابا اور وہ آدمی دونوں ایک دوسرے سے مل کر بے حد خوش تھے۔ میں ان کے لیے کھانا لے کر کھیت میں گئی تو نہ جانے کیوں مجھے اس اپنے بابا کی عمر کے مرد کی آنکھوں میں ایک خاص چمک ابھرتی محسوس ہوئی۔ اس نے بابا سے پوچھا، یہ کون ہے؟ بابا نے فخر سے مجھے اپنے ساتھ لگاتے ہوئے بتایا کہ یہ میری بیٹی شیبہ ہے۔ جب تک وہ کھانا کھاتے رہے مجھے وہیں رہنا تھا۔ اس دوران وہ مجھے ہی دیکھتا رہا۔ اس نے جاتے وقت بابا سے وعدہ کیا کہ اب وہ فصل ان کو ہی بیچے گا۔ ان دونوں میں دوستی ہو گئی۔ دن گزرتے گئے وہ شخص بابا کا دوست بن گیا، اور تیسرے ماہ اس کا اب ہمارے گھر میں بھی چکر لگنے لگا۔ وہ پھر خاموش ہو گئی۔ بلال نے سیف کے اشارے پر پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھایا، مگر وہ نظر انداز کر گئی۔ اس وقت میں 18 سال کی تھی۔ بابا اور اس آدمی کے درمیان پھر سودا طے ہوا تھا۔ فصل اٹھاتے وقت وہ لوگ کھیتوں پر تھے اور مجھے ہی کھانا پہنچانا تھا۔ گاؤں میں کسی کی بھی بہو بیٹی کی طرف کوئی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا تھا، سو باہر کے کئی کام بھی ہم لڑکیوں کے ذمے تھے۔ میں کھانا لے کر ابھی کیکر کے جنگل تک ہی پہنچی تھی کہ 3 توانا مرد جنگل سے نکل کر تیزی سے میری طرف آئے تھے۔ میں ان کو مسافر سمجھی تھی، تبھی بے خوف و خطر ہی ان کے قریب سے گزرنے لگی کہ ان میں سے ایک نے مجھے دبوچا تھا اور دوسرے نے اپنا ہاتھ میرے منہ پر رکھ دیا تھا۔ نہ جانے کیا تھا اس کے ہاتھ میں ہوش و حواس کھو چکی تھی۔ وہ رونے لگی۔ سیف لب کچلنے لگا۔ جب میں ہوش میں آئی تو کسی محل کا کمرہ تھا۔
بستر نرم گداس اور کمرے کی ہر چیز جیسے بادشاہوں کے استعمال کے لیے رکھی گئی تھی۔ وہاں میں خوف سے زیادہ حیرت میں مبتلا ہو گئی تھی۔ ایسی چیزیں تو نہ کبھی خواب میں دیکھی تھی، نہ کبھی تصور کیا تھا۔ پھر شام تک میرا خواب خیال رکھا گیا، مجھے نہلایا گیا، خوبصورت ریشمی لباس دیے گئے۔ آئینے میں اپنا روپ دیکھ کر تو میں خود بھی چونک گئی تھی، اور پھر شام ڈھلتے ہی مجھے بادشاہ وقت کی کنیز بنا دیا گیا۔ میں روندی گئی، نوچی گئی، خواب بکھر گئے، اور بچپن کی نیندوں کے سارے خوف، جن چڑیل آسیب میری زندگی ڈس گئے۔ میری روح تک کچل دی گئی۔ وہ چیخنے لگی تھی۔ سیف اسے سہارا بھی نہ دے سکا۔ اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ اس نے سر جھکا کر جیسے آنسوں کو ضبط کیا تھا، اور پھر میں کھلونا بن گئی۔ میرے باپ کا دوست ہی میرا قاتل نکلا۔ وہ مجھ سے کھیلتا رہا۔ جب جی بھر گیا تو بڑی بڑی ڈیلز سائن کروانے کے لیے میں ہی اس کا سب سے بڑا ہتھیار تھی۔ ظاہری بناؤ سنگھار اور بیش قیمت لباس اور زیورات میری روح کے سارے اندرونی مسخ شدہ داغ چھپا لیتے، اور جب اس کام کی بھی نہ رہی تو مجھے جوہری بنا دیا گیا۔ کس گاہک کو کس طرح مطمئن کرنا ہے، کس سے کیسی ڈیل سائن کروانی ہے، اس کے لیے موتی مجھے چننے ہوتے اور آنے والے ہوس پرستوں کی گود میں ڈالنے ہوتے۔ اکثر لڑکیوں کی جو اغوا ہو کر آتی میں مدد بھی کر دیا کرتی تھی، مگر جو لڑکیاں اس خبیث انسان یا اس کے عیش پرست بیٹے کی دولت کی لالچ میں ان کی جال میں پھنس کر آتی، وہ میری پہلی ترجیح ہوتی۔ میں ان کو سبق دینا چاہتی تھی۔ میں مجبور تھی، میرے ساتھ جو بھی کیا قسمت نے کیا، مگر انہوں نے دولت کے لیے ماں باپ کی عزت کو خاک میں ملایا تھا، تو بس ایسی لڑکیاں میرے قہر کا نشانہ بنتی۔ وہ ذرا دیر کو رکی، پھر بولنے لگی، کل جو تم لڑکی کو گھر چھوڑائے تھے نا، یہ بھی شاہ زین کا شکار تھی۔ شاہ زین میرے قاتل اور میرے بابا کے دوست داور علی کا بیٹا۔ اس کی خوش قسمتی یہ تھی کہ شاہ زین کو بے حد ضروری کام تھا، سو اس سے یہ بچ گئی اور تمہاری ڈبل آفر پر اسے یہاں لے آئی، اور قسمت نے اس کا ساتھ دیا۔ ایک شیبہ مجبور تھی، بے بس تھی، بے قصور تھی، مگر قسمت نے اسے رلا دیا، اور ایک شیبہ اپنی مرضی سے سیدھی راہ چھوڑ بیٹھی، مگر خدا نے اسے بچا لیا۔ کیا یہ بات تم مجھے سمجھا سکتے ہو؟ اس نے بات مکمل کر دی تھی اور سوالیہ انداز میں اس سے پوچھا تھا، اللہ اپنے کام بہتر جانتا ہے، پھر بھی میری دعا ہے کہ خدا تمہاری آزمائش ختم کرے۔ کیا تمہیں اپنا گھر یاد ہے؟ میرا مطلب ہے اپنا پتہ۔ وہ دھیرے سے اس بات میں سر ہلا گئی۔ اگر تم مجھے داور کے بیٹے کے متعلق کچھ ثبوت فراہم کر سکو تو میں تمہارا ممنون ہوں گا۔ اس نے جیسے بھیک مانگی تھی۔ مجھے خوشی ہوگی۔ مختصر جواب، بلال ان سے ایڈریس معلوم کرو، ہم ان کو ان کے گھر تک پہنچائیں گے۔ سیف نے اٹھتے ہوئے بلال کو حکم دیا۔ کیا سچ میں تم مجھے میرے گھر لے جاؤ گے؟ وہ کھل اٹھی تھی۔ ہاں، میرا وعدہ ہے، مگر آگے تمہاری قسمت کہ وہ تمہیں قبول کریں نہ کریں۔ وہ نا امید تھا کہ اس معاشرے سے بخوبی واقف تھا۔ وہ مجھے قبول کر لیں گے، مجھے یقین ہے۔ وہ اپنی شیبہ سے بے حد پیار کرتے ہیں۔ وہ ابھی بھی نا امید نہیں تھی۔ سیف کو خوشی محسوس ہوئی۔ میری یہی دعا ہے آپ کے لیے، کہہ کر وہ باہر نکل گیا۔ جہاں آرا بلال کو پتہ سمجھانے لگی۔ دسمبر کے آتے ہی دھند پڑنی شروع ہو گئی تھی۔ صبح 10-11 تک تو اتنی گہری دھند چھائی رہتی کہ دن کے وقت بھی کمروں کی تو چھوڑ باہر کی بتیاں بھی جلائی رہتیں۔ اس سے بے حد سردی محسوس ہو رہی تھی، پھر بھی کھڑکی سے باہر چھائی دھند میں جیسے مسلسل کچھ کھوجنے کی کوشش کرتی رہی۔ سیف علی وزیر اس دن کے بعد نہیں لوٹا تھا۔ اسے روزانہ کال کرتا، مگر وہ ہمیشہ کاٹ دیتی۔ پیغامات آتے تو پڑھے بنا ہی ڈیلیٹ کر دیتی۔ اسے اس سے سخت نفرت ہو گئی تھی۔ سویرا خاتون نے مسز داور کو منع کر دیا تھا۔ ان کے لاکھ پوچھنے پر بھی وہ کوئی معقول وجہ نہیں بتا پائی تھیں۔ شاہ زین کی طرف سے بھی ان کو مسلسل دھمکیاں مل رہی تھیں۔ انہوں نے گھر پر موجود گارڈز کی تعداد بھی بڑھا دی تھی۔ ادھر ہی ملنے جلنے والا اتنی اچانک شادی رکنے کی وجہ پوچھتا تو جیسے وہ مزید بکھر جاتی۔ انہوں نے اب گھر سے زیادہ نکلنا ہی بند کر دیا تھا۔ امروہہ اپنی عزیز ماں کو اس قدر پریشان اور غمزدہ دیکھ کر مزید بکھر جاتی۔ سیف سے اس کی بدگمانی مزید بڑھ جاتی تھی۔ ابھی بھی اس نے گہری دھند میں جیسے سیف علی وزیر کے نقوش ابھرے تھے۔ کس قدر دلکش مسکراہٹ تھی اس کے چہرے پر۔ اس کے مغرور ابرو جیسے جس قدر اس کی شخصیت کو باروب بناتے تھے۔ اس کے لبوں پر ہر وقت مچلتی ہلکی سی مسکراہٹ اسے اتنی ہی نرمی۔ کیا وہ واقعی اس سے نفرت کرنے لگی ہے؟ اس نے خود سے سوال کیا تھا۔ دل پوری قوت سے منکر ہوا تھا کہ دل پر اسی دشمن جاں ہی کی تو صورت نقش تھی۔ میں تمہیں کبھی معاف نہیں کر پاؤں گی سیفی، کبھی نہیں، شاید کبھی نہیں، وہ خود سے بولی تھی۔ تبھی اس کے موبائل کی SMS ٹون بجی تھی، جو کہ سیفی کی سٹی کی آواز تھی۔ یہ ٹون سیفی نے ہی ایڈ کی تھی اور وہ آج تک اسے ہٹا نہ پائی تھی۔ اس نے پیغام ہمیشہ کی طرح سیفی کا نام دیکھتے ہی ضائع کرنا چاہا کہ غلطی سے انگوٹھا اوپن پر پریس کر گیا۔ امروہہ کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ کبھی پتجھڑ دسمبر میں اگر ہم تم جو مل جائیں۔ دسمبر موسم گل ہو، مکمل ہو، لفظ تھے یا سیف کے جذبات۔ اس کا دل دھڑکا گئے تھے۔ وہ بلش کر گئی تھی۔ اس بار نہ جانے کیوں دل نے اس کی تمام تر پابندیوں کے باوجود اسی خواہش کو دہرایا تھا۔ اس نے جہاں آرا کو اپنے آبائی گاؤں، اپنے گھر پہنچانے کا وعدہ نبھایا تھا،
اور اس کی توقع کے عین مطابق اس کے بابا اسے دیکھتے ہی ابدی نیند سو چکے تھے، لیکن اس کے بھائیوں نے اپنی لاڈلی بہن کو گلے سے لگایا تھا۔ وہ خوش تھے کہ شیبا کی آزمائش ختم ہوئی۔ وہ شیبا کی آنکھوں سے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ اس نے اپنا مقصد تقریباً مکمل کر لیا تھا۔ سب اس کے شکر گزار تھے۔ بلال، فائل تقریباً مکمل ہے، اس نے گاڑی واپس موڑتے ہوئے بلال سے کہا۔ بابا کی کال آئی ہے، کوئی ایمرجنسی ہے، تم فائل اوپر پہنچا دینا، باقی کام وہ خود نپٹا لیں گے۔ اوکے، اس نے گاڑی آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ بلال اسبات میں سر ہلا گیا۔ آپ کے بیٹے نے جو کچھ بھی کیا وہ ناقابل معافی ہے، مگر مجھے اس خاندان کی عزت پیاری ہے، سو میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ سادگی سے فی الحال رخصتی کرا لیں۔ شاہزین کی طرف سے ملنے والی دھمکیوں میں سخت پریشان ہوں، اور سچ کہوں تو آپ مجھے امرخا کی حفاظت کا بہت خطرہ درپیش رہتا ہے۔ ولیمے پر بھی پھر آپ لوگ بے شک ساری کسر پوری کر لیجیے گا۔ وہ کس دل سے یہاں سوالی بن کر آئی تھیں یہ بس سویرا خاتون کا دل ہی جانتا تھا۔ انہوں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ قسمت کبھی ان کو یہ دن بھی دکھائے گی کہ جس غریب دیور کے گھر وہ قدم رکھنا پسند نہ کرتی تھیں، وہاں وہ ان سے خود اپنی بیٹی کی رخصتی کی بھیک مانگنے آئیں گی۔ لیکن اس بار سوال ان کی ممتا کا تھا۔ شاہزین کی دھمکیوں نے ان کو ہلا دیا تھا۔ انہیں کسی بھی طرح امروہہ کے کو محفوظ کرنا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ مرحوم بھائی کی اتنی عزت تو آپ لوگ بھی رکھ لو گے۔ آخر میں وہ پھر بھی جتانا نہیں بھولی تھیں۔ اس طرح سادگی سے شادی میں میری بے حد سبکی بھی ہے، مگر مجھے امروہہ بے حد عزیز ہے، اور اس کے لیے میں کسی قسم کا کوئی رسک نہیں لے سکتی۔ میں آپ لوگوں کے جواب کی منتظر رہوں گی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ بھابھی، ہم پرسوں ہی شام انشاءاللہ سادگی سے رخصتی کر لیں گے۔ میں فوراً سیف سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں، سردار خان نے ان کی مشکل آسان کرتے ہوئے جواب دیا۔ تو وہ سر ہلا کر باہر نکل گئیں۔ انم خوشی سے ماں کو لپٹ گئی، جو خاموش اور پریشان تھیں۔ سب کچھ بے حد اچانک ہوا تھا۔ بابا نے اسے جس طرح ایمرجنسی میں بلایا تھا وہ واقعی بے حد پریشانی میں گھر پہنچا تھا، اور گھر آ کر بابا اور امی نے اس کی صحیح معنوں میں عدالت لگائی تھی۔ امی، میں نے آپ سب کو ساری حقیقت پہلے ہی بتا دی تھی۔ وہ مکمل اعتماد سے بولا تھا، مطلب اس نے کوئی گناہ نہیں کیا تھا۔ تم نے ہمیں مکمل حقیقت نہیں بتائی برخوردار، جبکہ تم نے وعدہ کیا تھا کہ وقت آنے پر سب کلیئر کر دو گے۔ سردار صاحب نے اس بار اسے تیکھی نظروں سے دیکھتے ہوئے قدرے غصیلے لہجے میں پوچھا۔ آپ پوچھیں، میں جواب دے ہوں آپ کو۔ وہ فرما برداری سے بولا۔ پہلے تو مجھے تمہاری جاب کے بارے میں جاننا ہے کہ آخر ایسی کون سی نوکری ملی ہے تمہیں کہ ہر دفعہ تم ایک نئی کار میں آتے ہو، اور جس گھر میں تم نے ہمیں شفٹ ہونے کے لیے کہا وہ گھر بھی کسی محل سے کم نہیں۔ ذرا میں بھی تو سنوں۔ ان کی آواز میں طنز تھا۔ سیف مسکرا دیا۔ میں نے خفیہ پولیس جوائن کر لی ہے بابا، سیکرٹ سروسز کا اہم رکن ہوں میں۔ پچھلے 7 ماہ سے۔ اس نے گویا بم پھوڑا تھا۔ سردار صاحب اور شمیم اختر دونوں ہی حیرت اور صدمے سے خاموش بیٹھے رہ گئے کہ لوگوں کی باتوں میں آ کر وہ اپنے ہونہار بیٹے پر شک کرنے لگے تھے۔ اور یہ جو گاڑی اور بنگلہ مجھے ملے ہیں نا، یہ ایسے ہی نہیں ملے، دن رات محنت کی ہے تب کہیں جا کر یہ میرات ملی ہیں مجھے، اور عنقریب آپ لوگ بھی میری ایک بہت بڑی کامیابی کو داد دیں گے۔ بس دعا کیجیے کہ میں کامیاب ہو جاؤں۔ اس نے عقیدت سے بوڑھے باپ کا کمزور ہاتھ اپنے ہاتھوں میں تھاما۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا کہ میرا شیر کبھی کوئی غلط کام نہیں کر سکتا۔ سردار صاحب نے اٹھ کر اسے شانوں سے تھام کر اٹھاتے ہوئے گلے لگا لیا، لیکن پھر بھی اس نے امروہہ کے ساتھ جو بھی کیا وہ غلط تھا، اور پھر اب جب کہ وہ مصیبت میں پڑ گئی اس کی وجہ سے، تو یہ بے خبر بیٹھا ہے اس سے۔ شمیم ابھی تک ناراض تھی۔ اسے مصیبت کیا مطلب امی؟ سیف چونکا۔ شاہزین اچانک انکار کی وجہ سے بے حد طیش میں ہے، اور اسی وجہ سے دھمکیاں بھی دے رہا ہے۔ تمہاری تائی امی سخت پریشان ہیں، اور اسی لیے میں نے کل شام تمہاری رخصتی رکھی ہے۔ سردار صاحب نے اطلاع دی۔ کل شام؟ وہ بڑبڑایا۔ اور وہ بھی میری رخصتی؟ ایک اور جھٹکا۔ سردار صاحب کا کہکا جاندار تھا۔ تمہاری بارات یار، اور ویسے بھی تمہاری دلہن کی رخصتی ہو یا تمہاری، ایک ہی بات ہوئی۔ شادی کے بعد تم دونوں نے ہم سب کو بھول ہی جانا ہے۔ وہ شریر ہوئے۔ بابا جانی آپ بھی نہ؟ سیف نے انہیں ساتھ لگایا۔ ٹھیک ہے، میں آج ہی نئے گھر شفٹ کرنے کا انتظام کرتا ہوں۔ آپ نے جو بھی مزید انتظام کرنے ہیں مجھے تفصیل بتا دیجیے گا، اس نے سعادت مندی سے کہا تھا۔ اور پھر اچانک سے ہی سب کچھ طے ہوا تھا، اور امروہہ اس کے نام کی مہندی لگائے اس کی زندگی میں چلی آئی۔ وہ آج بے حد خوش تھا، بے حد۔ اپنے کام میں آیا، کمرے میں آیا تو مہکتے گلابوں کی دل فریب تازہ مہک نے اس کا استقبال کیا تھا۔ تازہ گلابوں کی مہکتی سیج کے بالکل درمیان میں سجی سنوری امروہہ گمسم سی بیٹھی تھی۔ وہ اس کے بالکل قریب جا کر بیٹھ گیا، مگر وہ یوں ہی کھوئی رہی۔ مجھے تم سے امید نہیں تھی کہ تم میرے لیے یوں سج سنور کر بیٹھی رہو گی۔ مخمور سا لہجہ، اور امروہہ کا دل دھڑکا گیا۔ وہ بدک کر پیچھے ہٹی۔ کبھی سوچنا بھی مت سیفی کہ میرا یہ روپ تمہارے لیے ہے۔ وہ تڑخی۔ اچھا؟ اس نے دایاں ہاتھ آگے بڑھا کر اس کا مہندی لگا خوبصورت مرمری ہاتھ تھام کر جھٹکا دیا۔ وہ اس کی باہوں میں آ گری۔ تو اور کس لیے ہے ہاں؟
गहरी सब्ज आंखों में झांकते हुए सवाल किया गया। घर मेरा, कमरा मेरा और सबसे बढ़कर हक मेरा। और भला क्या सबूत चाहिए तुम्हें कि तुम्हारा ये रूप मेरे लिए नहीं है? उसकी गर्म सांस अमरोहा का चेहरा जलाने लगी और वो फौरन पलकें झुका गई। तो तुमने वादा किया था सैफी, जब तक मैं तुम्हें कबूल न करूं तुम। वो खौफजदा हुई थी। सैफ मुस्कुराया और धीरे से सीधा होते हुए उसे वापस उसी हालत में बिठा दिया। हालात चाहे जो भी रहे हों अमरोहा, लेकिन मुझे मान था कि तुम कम से कम मुझे बेहद अच्छी तरह जानती हो। बेहद धीमा लहजा, मैं भी यही समझती थी सैफी, मगर तुमने मुझे गलत साबित कर दिया। वो उदासी से बोली थी। हो सकता है अब की बार तुम मुझे समझने में गलती कर रही हो। जादूगर ने मंत्र पढ़ना शुरू किया था। एक मुद्दत के बाद वो उसे कमज़ोर करना चाहता था, मगर वो कमज़ोर नहीं पड़ना चाहती थी। तो मैं दुआ करूंगी कि मैं गलत ही हूँ सैफी, लेकिन जो कुछ मेरे सामने हुआ और मैंने बर्दाश्त किया वो मुझे ऐसे ही सोचने पर मजबूर कर रहा है। वो कतई लहजे में बोली। सो ये भी तो हो सकता है कि अगर मैं ऐसा ना करता तो तुम्हें इससे भी कहीं ज़्यादा बर्दाश्त करना पड़ जाता। वो शायद उसे जताना चाहता था, मुझे नींद आ रही है। वो रुख फेर कर बेड से नीचे उतरने लगी जब सैफ ने दोबारा धीमे से उसका हाथ थाम लिया। वो चौंक कर उसे देखने लगी। तुम्हारे लिए ये वक्त भले कीमती ना हो, लेकिन मैं ये लम्हे खोना नहीं चाहता। कहते हुए उसने एक खूबसूरत कीमती सोने का नफीस सा ब्रेसलेट उसके हाथ में पहना दिया। मेरी ज़िंदगी मुकम्मल करने के लिए शुक्रिया। उसने अमरोहा के इसी हाथ पर बोसा दिया और फिर किसी मामूल की तरह जाकर सोफे पर लेट गया। सिर्फ कुछ लम्हों बाद ही कमरे में उसके पुरसुकून नींद भरे खराटे गूंज रहे थे। अमरोहा उसके सहमे चेहरे पर नजरें जमाए देर तक अपना तकिया भगोती रही। चाची, अगर आप मुनासिब समझे तो मैं आज अम्मी के घर चली जाऊं। आज इस घर में उसे आए दूसरा दिन था। खफा खफा सी सही वो उसके आसपास मौजूद थी। यही सैफ अली वजीर के लिए काफ़ी था। उसकी मध्यम आवाज़ पर नाश्ता करते सैफ ने एक गहरी निगाह उसके दिलकश सुरापे पर डाली थी। वो काफ़ी कमज़ोर हो गई थी, रंगत में जर्दी थी, आंखें भीगी भीगी थीं। शेफून के जर्द और सब्ज रंग के खूबसूरत लिबास में वो किसी अनछुए फूल की तरह महकती और पाकीज़ा लग रही थी। सैफ को उस पर जान तक निछावर कर देने को दिल किया, मगर खुद को अनजान बनाए वो चाय की चुस्कियां ही लेता रहा। ये भी भला कोई पूछने की बात है? तुम्हारा जब दिल चाहे तुम सैफी से कह दिया करो, वो तुम्हें छोड़ आया करेगा। शमीम अख्तर ने फ़ौरन उसे मुतमईन किया था। सुन रहे हो ना सैफी, जब भी अमरोहा का दिल करे उसे अपने घर छोड़ाया करो। शमीम अख्तर ने बेनियाजी से अंदाज में नाश्ता करते सैफ को मुखातिब करते हुए कहा। यही अब इसका अपना घर है अम्मी। काली आंखों में रंजिश का खुमार था। हल्की हल्की बड़ी शेव ने उसकी शख्सियत को मजीद निखार बख्शा था। अमरोहा एक गहरी नज़र उस पर डाल गई। तो उसने कब कहा है कि हमेशा के लिए वहाँ जाना चाहती है? वो भी उसका अपना घर है, समझे? शमीम ने उसके कान खींचे। मजाक कर रहा था अम्मी। वैसे पहुँचा तो मैं आऊँगा, मगर वापस इसे खुद आना पड़ेगा। उसने चाय का कप उठाते हुए कहा। नज़रें अमरोहा के चेहरे पर जमी थीं। क्या मतलब? उन्होंने फ़ौरन पूछा। उसकी बात पर अमरोहा ने भी उसकी तरफ देखा था। मुंह से खफा खफा सा लगा। अमरोहा के दिल ने एक बीट मिस की। मतलब ये कि मुझे एक ज़रूरी काम से 2 माह के लिए शायद आज शाम फ़्लाइट से सिंगापुर जाना पड़े, तो जाहिर है अब इतनी दूर से तो मैं इन मोहतरमा को पिक एंड ड्रॉप की सहूलत देने से कासिर रहा। खफा खफा सी नज़रों से अमरोहा को देखते हुए उसने माँ को जवाब दिया। अमरोहा नज़रें फेर चुकी थी। ऐसा क्या? शादी को 2 दिन नहीं हुए और तुम नई नवेली दुल्हन को अकेला छोड़कर इतनी दूर चले जाओगे? हरगिज़ नहीं। नहीं, उन्होंने साफ साफ मना कर दिया और कहकर किचन की तरफ बढ़ गई। बाहर गली में हॉर्न सुनाई दिया था। अनम, वैन आ गई तुम्हारी। सैफ ने नाश्ता करती अनम को कहा तो वो तेजी से बैग उठाए बाहर निकल गई। अकेला कौन है आप क्या जाने अम्मी, वो शायद उसे सुनाने के लिए मध्यम आवाज में बोला था। वसल होते हुए हिजर की आग में जलने से बेहतर है मुकम्मल हिजर को ही अपना नसीब बना दिया जाए। वैसे भी दुल्हन को शायद हमारे बगैर ही ये घर अच्छा लगे, कहकर वो उठ गया। अमरोहा का दिल डूब सा गया था। उसने दिल ही दिल में अपने दुश्मन जहाँ की लंबी उम्र और कामरानी की दुआ की थी। मिसेस इब्रार, अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र कि उसने आपकी मासूम बच्ची को बचा लिया इन जालिम लोगों से। ये इनकी कुलीग थी मिसेस शफकत, जो अमरोहा और शाहजैन का रिश्ता टूटने पर सबसे ज़्यादा दिल गिरफ्तार थे। हमें यह सब पहले से मालूम हो गया था। मेरा दामाद इंटेलिजेंस ऑफिसर है, तो इसलिए हमने फ़ौरन ही रिश्ता ख़त्म कर दिया था। सवीरा खातून ने हाथों में पकड़े अखबार पर बार बार नज़रें दौड़ाते इन्हें जवाब दिया, मगर दिल ही दिल में वो खुद भी इस वक्त अपने परवरदिगार के हजूर तशक्कुर में मसरूफ़ थीं। चले, जो भी हुआ अच्छा हुआ। अल्लाह अमरोहा बेटी को हज़ारों खुशियाँ दे। दुआएं देती मिसेस शफकत रुखसत हुई तो वो दोबारा अखबार पढ़ने लगी। मशहूर बिजनेसमैन शाहजैन दावर लड़कियों के अगवा और बैरून मुल्क स्मगल करने के जुर्म में गिरफ्तार। नीचे
तफसील भी दर्ज थी, किस तरह उसके कारिंदे और वो लड़कियों को अपने जाल में फांस कर या तो घर से भागने पर मजबूर कर देते या फिर ज़बरदस्ती अगवा कर लेते और फिर सारी उम्र वो मासूम लड़कियां गुनाह की दलदल में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाती। तफसीलात के मुताबिक गवाह और सबूत बेहद पायदार थे, सो शाहजैन को सख्त सज़ा मुतवक्को थी। या अल्लाह, ये मैं क्या करने जा रही थी? दौलत की लालच ने मेरी आंखों पर पट्टी बांध दी थी, मगर सद शुक्र कि तूने मेरी बेटी को बचा लिया। वो रोने लगी। अंदर आती अमरोहा भागकर माँ के पास आई। क्या हुआ अम्मी, प्लीज़? वो इन्हें इस तरह रोते देखकर बुरी तरह परेशान हो गई। सवेरा उसे यूं अचानक अपने सामने देखकर हैरान होकर आंसू पोंछने लगी। तुम इतनी सुबह? खैरियत तो है? सैफ कहाँ है? क्या अकेली आई हो? उनका दिल किसी खदशे के तहत लरज उठा। मेरा दिल नहीं लगता अम्मी वहाँ, मुझे सैफ के साथ नहीं रहना। मैं उसे माफ़ नहीं कर सकती, वो मुझे छोड़कर वापस चले गए। इन्हें आज मुल्क से बाहर जाना है। उसने मुकम्मल बात साफ साफ बताई। क्या मतलब अमरोहा? क्या वो तुमसे खफा होकर जा रहा है? उन्होंने कंधे से पकड़कर उसे झंझोड़ दिया था। मुझे नहीं परवाह अम्मी, होता रहे खफा। वो नज़रें चुराते हुए बोली थी। दिल ने मुकम्मल तौर पर उसकी बातों की तरदीद की थी। ये देखो अमरोहा, गुनाहगार वो नहीं, उसने तो सब हमारी भलाई के लिए किया। ठीक है, उसका तरीका गलत था, मगर सोचो, मैंने उसके लिए कोई राह भी तो नहीं छोड़ी थी। उन्होंने आज का अखबार उसे खोलकर दिखाते हुए कहा, जो तकरीबन शाहजैन और उसके ग्रोह के काले धंधों के इंकशाफात से भरा हुआ था। अमरोहा पढ़ती जा रही थी, दिल खौफ से लर्जा जा रहा था। कैसा इंसान उसका जीवन साथी बनने जा रहा था। उसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। कितनी बड़ी गलती करने जा रही थी वो, उसे खफा कर दिया था जो उसका मसीहा, उसका चारागर था। वो फूट फूट कर रो दी। ये मैंने क्या किया अम्मी? अपने ही हाथों से अपनी खुशियाँ उजाड़ने लग गई। वो सिसकी। नहीं मेरी जान। सवेरा ने उसे साथ लगाते हुए मोहब्बत से उसके सुनहरी बालों में हाथ फेरते हुए कहा, अभी भी देर नहीं हुई, जाओ सैफ को रोक लो। उन्होंने उसे तसल्ली दी। मगर वो अभी मेरे साथ ही निकले थे अम्मी, और उन्होंने चाची से कहा था कि हो सकता है शाम तक वो डायरेक्ट ही निकल जाए। वो हिचकियाँ लेते हुए इन्हें बताने लगी, तुम सैफ को फ़ोन करो, मैं खुद तुम्हें वहाँ छोड़ आऊँगी। मुझे भी तो अपनी कोताहियों की माफ़ी मांगनी है इब्रार के घर वालों से। वो उदासी से लहजे में उसे हदायत करते उठ गई। अमरोहा अपने कमरे में चली आई और सीधा खिड़की के करीब आकर पर्दे हटाए और खिड़की खोल दी। बाहर धुंध छाई थी, मगर अब छटने के करीब थी। सर्दी जैसे उसकी नस नस में घुसने लगी। उसने कांपते हाथों से स्वेटर की जेब से मोबाइल निकाला और डरते डरते सैफ का नंबर मिलाने लगी। दूसरी तरफ फ़ोन बंद होने की इत्तला सुनकर उसके दिल की धड़कनें बंद होने लगी। तभी उसके मोबाइल पर मैसेज टोन बजी थी। उसके किसी दोस्त का पैगाम था। नए साल के लिए विश किया था उसने। आज दिसंबर की आखिरी रात है, मतलब न्यू ईयर नाइट। याद आते ही उसका दिल गुस्सा गया। वो बार बार कॉल मिलाने लगी। थक हार कर उसने फ़ोन वापस रख दिया। माफ़ कर दे मुझे सैफ, प्लीज़ लौट आएँ। उसने दिल से दुआ की थी। अमरोहा ने बोझल दिल के साथ दूर उठती धुंध पर निगाह डाली थी। दिसंबर जा रहा था। दिसंबर की निशानियां 400 बिखरी थीं। इनके घर के सहन में, दूसरे के सहन में, सामने गली में, पक्के रोड पे हर सूखे जर्द पत्तों की कुचली रूंधी हुई लाशें पड़ी थीं। कहीं दिसंबर उसकी झोली में भी ये जर्द मौसम न छोड़ जाए। हमेशा के लिए वो कांप गई। दिसंबर की उदासी आज पहली दफ़ा ज़िंदगी में उसने महसूस की थी। इससे पहले क्यों नहीं इसे ख्याल आया? क्यों उसकी मोहब्बत उसके साथ थी? सैफ़ी की तवज्जो ही तो उसके सारे मौसम गुल बना देती थी। अंदर से ही जवाब आया। अमरोहा चौंक गई। बिजली किसी तेज़ी से ख्याल उसके जहन में चमका। उसने दोबारा से फ़ोन निकाला और सैफ के पुराने पैगामात निकाल कर पढ़ने लगी। सिर्फ चंद पैगामात के बाद ही उसका मतलूबा पैगाम उसके सामने था। उसने अपने पिया को खुद नाराज़ किया था, अपने मिजाजी खुदा को नाराज़ कर दिया था, और उसे मनाने में, इसे अपनी मोहब्बत और वफ़ा का इजहार करने में उसे कोई लाज ना थी। उसने धीमे धीमे पढ़ना शुरू किया। कभी पतझड़ दिसंबर में अगर हम तुम जो मिल जाए, दिसंबर मौसम गुल हो, मुकम्मल हो। वो मुस्कुराई थी और पैगाम सैफ को ही फॉरवर्ड कर दिया था। नए साल की नई खुशियों को पाने के लिए शायद उसे इंतज़ार करना था, मगर वो नाउम्मीद ना थी। सारा दिन इधर से उधर गाड़ी दौड़ाते अब उसके हाथ शल होने लगे थे। उसने अमरोहा से जो वादा किया था वो उसे हर हाल में निभाना था, और अमरोहा उसकी आस पास होती तो उसे खुद पर काबू पाना कदरे मुश्किल लगता। तभी उसने अमरोहा से बाहर जाने का झूठ बोला था। वो इस शहर में कहीं भी रह सकता था, उसके लिए कोई मसला नहीं था। वो अमरोहा से दूर जाना चाहता था, कम से कम इस वक्त तक, जब तक अमरोहा के जहन पर छाई गर्द सारी हकीकत सामने आने पर छट ना जाए। शाम करीब थी, धुंध उतरने लगी। उसका दिल उदास होने लगा। तभी उसे ख्याल आया कि उसने सुबह से अपना सेल फोन ऑफ कर रखा था। उसने गाड़ी रोकी और सेल ऑन कर दिया, और ऑन होते ही सेल बजने लगा था। उसके असिस्टेंट की कॉल थी। उसने फ़ौरन कॉल पिक की। हाँ बिलाल बोलो। मुबारक हो सर, कामयाबी हमारा मुकद्दर बनी। अखबारात देखे आपने? बिलाल की चहकती आवाज़ ने उसे अंदर तक मसरूर किया था।
کچھ دیر یوں ہی بات کر کے اس نے کال بند کر دی۔ کافی مس کال الرٹ اور پیغامات بھی اس کے منتظر تھے۔ یوں ہی لسٹ پر نظر دوڑاتے ہوئے اسے شدید حیرت کا جھٹکا لگا۔ امروہا کی طرف سے کتنی ہی مس کال تھی۔ اس نے پیغامات کھولے اور امروہا کے نام پر پریس کر دیا۔ امروہا کی طرف سے موصول ہونے والا اکلوتا پیغام اس کے سامنے تھا۔ اس کے لبوں پر مسکراہٹ بکھری تھی۔ اتنا خوبصورت اعتراف اسے اتنے خوبصورت طریقے سے لوٹایا جائے گا وہ امید بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ میری زندگی جانا جو تم آؤ مکمل ہو، دسمبر موسم گل ہو، گھر کے ٹیرس پر تمہارا منتظر، صرف تمہارا سیفی۔ اس نے ٹائپ کر کے سینڈ کا بٹن دبا دیا۔ سارے دن کی آوارہ گردی کے بعد اب وہ گنگناتے ہوئے اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھا، جہاں صرف چند گھنٹے باقی تھے زندگی کے ایک نئے خوبصورت اور مکمل سال ہونے میں، اور وہ اس مکمل زندگی کا بھرپور استقبال کرنا چاہتا تھا۔